अस्सलाम वालेकुम, सुबह खैर एंड वेरी गुड मॉर्निंग टू एवरीवन। उम्मीद है नाज़रीन आप सब खैरियत से हैं, ठीक ठाक हैं। बाहर का मौसम सुहाना तरीन है। लग ही नहीं रहा कि इस वक्त मई जो है वो शुरू हो चुका है। मई वैसे काफ़ी अनप्रडिक्टेबल मंथ होता है, तो इस वक्त बाहर माशाल्लाह से देख लें आप, खूबसूरती देखें, नो धूप नो गर्मी बिल्कुल। मुझे सुबह जब मैंने कपड़े निकाले मुझे हल्की हल्की सर्दी लगी। अब मैंने कहा मैं तो यही पहनूंगी अब, क्योंकि अब जैकेट तो इसके ऊपर पहन, जैकेट वैकेट सब पैक हो गया। बट इट्स वेरी स्ट्रेंज कि इस वक्त जो क्लाइमेट चेंज है दुनिया में वो आहिस्ता आहिस्ता ज़ाहिर है अब चेंज हो रहे हैं। दुनिया में जो है मौसम जो है वो चेंज हो रहे हैं। और इस वक्त देखें आप बारिशें, और ये पूरा हफ्ता जो है ये बारिशों से, और ये कि कहने अभी तक आ रहा है मेट डिपार्टमेंट जो है कि हफ्ते और इतवार को बहुत ही मूसलाधार बारिश होगी। तो इसलिए आप लोग जहाँ जहाँ हैं इस्लामाबाद, रावलपिंडी में और गिरदोनवा के इलाकों में, तो अपनी प्रेपरेशन यानी पहले से प्रिपेयर कर लें, ताकि उस वक्त जो है ये ना हो कि आपकी कोई लीकेज है घर में, या अदरवाइज़ आपका बाहर का एरिया जो है उसमें कुछ ऐसा काम है जो करवा लेना चाहिए आपको। कोई पाइप्स ऐसी हैं, कोई अगर डिगिंग हुई है तो उसको अभी से करवा लें, क्योंकि मूसलाधार बहुत ही ज़ोरदार बारिश होने का इम्कान है। तो इसलिए बी केयरफुल, और पहले से अगर आप प्रिपेयर कर लें ना, ऑर्गेनाइज़ कर लें अपने आप को, तो फिर उस वक्त जो है भगदड़ नहीं मचती। तो आज शो में आप हिस्सा ले सकते हैं 0514102357 पे कॉल करके। नाज़रीन आज का ड्रेस मैं आपको पहले दिखा दूँ, फिर मेरे दिमाग से निकल जाएगा। ये एक्चुअली इट्स लाइक इंडोनेशिया में होता है ना, इंडोनेशियन ये होते हैं धोती टाइप, और उसके ऊपर ये शर्ट है, और ये दुपट्टा मैंने इसका मैच कर लिया। मैच मेरे पास 200-300 दुपट्टे हैं, तो अगर मैं कोई भी चीज़ नई लेती हूँ या मैं कोई शर्ट लेती हूँ तो मेरे पास एक तो जो ट्राउज़र्स हैं और शलवारें हैं वो भी बहुत हर कलर में हैं, और साथ में दुपट्टे। तो ये और जूता मेरा इत्तेफाक से मैच हो गया। ये मैंने मेरे ख्याल चौथी दफ़ा पहना है, और इस ड्रेस के साथ लग रहा है कि बिल्कुल मैच हो चुका है, मैचिंग हो चुकी है। सो आप लोग कॉल कर सकते हैं 0514102357 पे। आज का सवाल है कि वो कौन सा फल है जिसे फलों का बादशाह कहते हैं। आने वाला है अभी वो, अब चले इतना मैंने हिंट दे दिया। वो कौन सा फल है जिसे फलों का बादशाह कहते हैं, और पता नहीं उसकी क्या प्राइस होगी, क्योंकि बादशाह तो होगा लेकिन इस वक्त कौम जो है वो थोड़ी सी फ़कीरी की तरफ चली गई है। जो इस वक्त फ्रूट का और दीगर अशिया का हाल है, जो इस वक्त महंगाई का हाल है, लेकिन जब मार्केट में जाओ तो लगता नहीं है कि लोगों को ये महंगाई बॉदर कर रही है। मेरा आई एम सॉरी बट मेरा कहने का मकसद है, मैं बहुत जाती रहती हूँ, और मैं वो उस जगह पे कह के आपको ये बता रही हूँ कि अभी तक वही ख़रीदारी चल रही है। हर ब्रांड में लोग कमीज़ें, शर्ट्स, ये वो सब ख़रीद रहे हैं, और लगता नहीं है कि महंगाई है। रोड पे आप जाते हैं तो पहले से ज़्यादा गाड़ियाँ हो गई हैं। पेट्रोल जी 282 रुपीज़ का है पर लीटर, लेकिन ऐसा नहीं लगता कि कोई गाड़ियाँ कम हुई हैं या लोगों को असर हुआ है। अब किन को हुआ है वो मेरे ख़्याल में तादाद में बहुत कम है। तो आज का सवाल वो कौन सा फल है जिसे फलों का बादशाह कहते हैं। आज हमारे साथ जर्नलिस्ट होंगी सोफिया सिद्दीकी, और कॉस्मेटिक डेंटिस्ट हैं डॉक्टर तारिक अकबर। कॉस्मेटिक नाज़रीन फेस पे आप अगर जो कराना है नहीं कराना वो आपकी मर्ज़ी है, लेकिन दांत जो है ना, द मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो हिस्सा है आपके फेस का वो है दांत, टीथ। उसी पे हम लोग बिल्कुल ध्यान नहीं देते। खूबसूरती, कपड़े, 20-20 हज़ार के जोड़े, और दांत जो है वो फिर आप यूं यूं करके हंस रहे होते हैं। कहना नहीं चाहिए, अल्लाह माफ़ करे, लेकिन दांतों का ख्याल ज़रूर रखा करें। सो आज हमारे दोनों ज़बरदस्त से गेस्ट होंगे। सजाद अली का बारिश सॉन्ग जो है वो आज आपको दिखाएंगे, और उसके अलावा गपशप होगी। आज जो है शाही टुकड़े बन रहे हैं, किसकी फरमाइश पे बन रहे हैं ये अब मुझे चेक करना पड़ेगा। मैंने पैड पे लिखा था, सबको याद है मैंने पैड पे लिखा था। सो उठ जाएं, जाग जाएं, सुबह हो चुकी है, और सुबह हो चुकी है। और सुबह होते ही रास्ते में मुझे कॉल आई, भाई कहाँ हैं आप, मम्मी का कॉल आया। मैंने कहा मम्मा इस वक्त बारिश हो रही है तो हम खरामा जा रहे हैं, क्योंकि जैसी बारिश होती है ट्रैफिक तो वैसे ही जैम रहती है, लेकिन उसमें और ज़्यादा जैम हो जाती है। तो अम्मा जी अस्सलाम वालेकुम। मम्मा क्या हाल चाल हैं आपके, खैरियत से हैं आप, ठीक ठाक हैं। दावर बजन बार बजन को भी मेरा ख़ास सलाम। और नाज़रीन हमारी वर्क फोर्स है वो
گھر میں تو دیکھتی ہے شو, پھر وہاں واپس کام سے جا کے بھی ضرور شو دیکھتے ہیں. تو پیاری سی عزیز دلاور کو بھی خاص سلام, بشیرہ کو بھی خاص سلام, اینڈ روبینہ کو بھی خاص سلام. یہ ہماری ورک فورس ہے ناظرین. ہر گھر میں ایک ورک فورس ہوتی ہے, اور ورک فورس جو ہے وہ سب سے زیادہ بیک بون کا کردار ادا کرتی ہے. ہاں ہماری, اچھا اب میں بتاتی ہوں, جنریشن ایکس والے جو ہے نا وہ اس نعمت سے بالکل, وہ انہیں سارے کام خود کرنے پڑتے ہیں, کیونکہ پچھلی جو بومرز تھے ان کو یہ پتہ تھا کہ کس طریقے سے ورکرز کے ساتھ ڈیل کرنا ہے. ہم لوگ بالکل پیدل ہیں ورکرز کے ساتھ ڈیل کرنے میں, یا ہمارے پاس ورکر, یا بالکل ہم لوگ فرسٹریٹ ہو جاتے ہیں, یا پھر ورکر کو ہمیں رکھنا آتا نہیں ہے. یو نو ورکرز کو بھی رکھنے کا ایک انداز ہوتا ہے. سو آئی ایم ٹوٹلی زیرو ان دیٹ. سو کال آپ کریں 05141023357 پہ. اچھا اب یہ جو ہے پانی بیٹھ کے پینا ہے, یہ تھیری جو ہے بیٹھ کے تو ویسے پیوں گی میں, لیکن یہ کہ وہ ایک دم سے لوگ نیچے بیٹھ جاتے ہیں, تو ایسا کچھ ہے نہیں. یہ آپ بے شک ہمارے ریلیجن میں بھی جو ہے, یہ میں نے ایک مفتی صاحب ہیں ان کا بیان سنا تھا, تو اس میں انہوں نے کہا تھا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کہیں پہ یہ ذکر کیا کہ آپ پانی جو ہے وہ بیٹھ کے پئیں. سو بیسکلی آپ کھڑے ہو کے بھی پی سکتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. واہ ناظرین, پتہ نہیں سردی ہو گرمی ہو مجھ سے گرم پانی نہیں پیا, مطلب لیوک وارم کہتے ہیں نا چائنا میں, جی لیوک وارم پیتے ہیں, مجھے ٹھنڈا ٹھنڈا پانی مزے کا لگتا ہے. آئی ڈونٹ نو وائی. اور ایک اور آپ کی باڈی کے لیے اور آپ کی نروز اور آپ کے اس کی سسٹم کے لیے, کہ جب آپ کولڈ باتھ لیتے ہیں, یعنی دن میں ایک دفعہ ٹھنڈے پانی سے باتھ لیتے ہیں, تو آپ کا جو پوری باڈی ہے وہ دوبارہ سے ری وائٹلائز ہوتی ہے, اور ایک دم سے آپ کے جو کہتے ہیں نا 14 طبق جو ہے وہ روشن ہو جاتے ہیں. 14 طبق روشن ہوتے ہیں, اور ہیلتھ وائز کہتے ہیں کہ اٹس ویری گڈ ٹو ٹیک اے کولڈ شاور. ایک یہ, اور ایک ٹھنڈے ٹھنڈے پانی سے فیس دھونا, اور اس طرح کر لیں آپ, اور گردن پہ اور کان پہ جس طرح آپ جب وضو کرتے ہیں, تو اس سے بھی آپ کی جو تھکاوٹ یا آپ کا ڈپریشن یا جو بھی آپ کو ایشو ہے, سستی ہے, وہ ایک دم سے یوں شوئنگ کر کے جو ہے وہ غائب ہو جائے گی. سو کال آپ کر سکتے ہیں. آج جو ہے شاہی ٹکڑے بنیں گے, اور میں ذرا ڈفرینٹ طریقے سے آج شاہی ٹکڑے بناؤں گی. وہ اس وجہ سے کہ دیکھیں بادام میوے یہ وہ جو ڈال سکتے ہیں وہ پلیز ایڈ کر لیں, لیکن وہ آپشنل ہے. پہلے ہم لوگ ڈالتے تھے, ادھر میں نے تھوڑے سے رکھے. اگر آپ کے پاس یہ چیزیں نہیں ہیں تو بھی آپ شاہی ٹکڑے جو ہے وہ آسانی سے کھا سکتے ہیں, کیونکہ اس میں دیکھیں بہت سب سے مہنگا انگریڈینٹ جو ہے وہ ہے زعفران, سیفران, وہ ڈلتا ہے. وہ ظاہر ہے ایک دو مونچھیں جن کے پاس ہوگا وہ ڈالیں گے, لیکن اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو کوئی بات نہیں, ادروائز بھی آپ کھا سکتے ہیں, بڑے مزے کے بنتے ہیں. تو ایک ہمارے ساتھ کالر ہے. ہیلو السلام علیکم. میں نے سر کاٹ دیا, سر کٹا انسان. ہیلو السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بول رہی ہیں؟ میں راول پنڈی سے صبا بول رہی ہوں. راول پنڈی سے صبا. میں ٹھیک ٹھاک, تھینک یو. آپ سنائیں صبا, کیسی ہیں, خیریت سے ہیں؟ کیا کہنا چاہیں گی صبا؟ میں آپ کے شو کی تعریف کرنا چاہتی ہوں, آپ کا شو بہت زیادہ پیارا ہے. اچھا تھینک یو, بہت شکریہ آپ کا, اور بہت اچھے طریقے سے آپ اس کو. شکریہ بابا, تھینک یو سو مچ. اچھا صبا, آج کے سوال کا جواب دیں گی؟ جی میں سوال کا جواب دیتی ہوں آپ کو. آم پھل کا بادشاہ ہے. آم بنتا ہے آپ کے خیال میں؟ آم کی آم گٹھلیوں کے دام, آم بنتا ہے؟ جی آم. اچھا صبا ٹھیک ہے. تو کوئی آپ نے چیز ٹرائی کی جو ریسیپیز میں بتاتی ہوں؟ صبا آج کون ہے ہمارے انجینئر؟ جی میں آپ کی کافی ریسیپیز ٹرائی کرتی رہتی ہوں. اچھا اوکے, زبردست. تو آج کے شاہی ٹکڑے بھی ضرور ٹرائی کرنا. اچھا, اور میری فرمائش پہ آپ نا ایک چکن بریانی بنا دیں ایک دن. ٹھیک, اتنی مہنگی ڈش, ٹھیک ہے بنا دوں گی. چلو آپ کے توسط سے ہم لوگ بھی کھا لیں گے, ٹھیک ہے نا؟ ٹھیک ہے, چکن بریانی آپ کے صبا فرام راول پنڈی. ٹھیک ہے صبا, انشاءاللہ ضرور آپ کی فرمائش پہ بنائیں گے. ناظرین میں ادھر اس لیے بیٹھی ہوں کہ پیچھے ذرا پھولوں کا گلدستہ دیکھیں, یہ دیکھیں, لک ایٹ دا پھولز, آئی مین دا پھول. کیونکہ ایک اور لینگویج میں پے نہیں بول سکتے, وہ کہتے ہیں بہت اچھے پھول تھے, بہت اچھی پھینٹی لگائی, پھینٹی پے نہیں بول سکتے نا. تو اب آپ دیکھیں ادھر
دو لیمپ لگے ہیں. یہ والا اگر کیمرہ دکھائیں گے, میں نے آتے ہی نوٹ کیا, یہ جو درخت دو لگے ہوئے ہیں نا فوارے کے ساتھ, ادھر دو لیمپ لگے ہیں جو کہ جل بھی رہے ہیں. دے آر لوکنگ بیوٹیفل, چیک دم آؤٹ. یہ دیکھیں, آئے ہائے ہائے ہائے, بیوٹی ایٹ اٹس اپ موسٹ بیسٹ. بیوٹی. محسن آ رہا ہے ادھر. اچھا ناظرین ایک سیکنڈ, محسن آ رہا ہے گلنٹ لے کے. آئے آئے, ادھر جا رہے ہو؟ اچھا, اس کو کہتے ہیں گیسٹ اپیئرنس. جو آتا ہے ادھر سے گزر جاتا ہے جب پروگرام ہو رہا ہو. تو میں نے کہا آج ان کا انٹروڈکشن ہی کرا دیں. اچھا جی, اب باتیں ختم اور لیٹ اسٹارٹ دا بزنس. بزنس ہمارا یہ ہے کہ آج شاہی ٹکڑے بنیں گے انشاءاللہ. اور میرے پروڈیوسر نے شاہی ٹکڑے کر دیا ہے, ڑے کے بجائے ٹکڑے. اچھا, میں نے یہ ڈش آپ کو اس طرح کی چاہیے ہوگی, پائرکس کی, اس طرح کی اوول ہو جائے یا اسکوائر ہو جائے, لیکن پائرکس کی ڈش ضروری ہے. واو, نیا بول, یہ ہمارا ہے, یہ ہمارا بول ہے نازی ہے نہیں, مطلب ناظرین دیکھیں, لک ایٹ دا میچنگ. آئے ہائے ہائے ہائے, لگتا ہے یہ بول میرے کپڑوں سے ہی رنگوایا تھا. اچھا جی, یہ ہو گیا, ویری نائس. نئی چیزیں بڑی مزے کی لگتی ہے. اچھا ناظرین, ہمارے پاس اس کا وہ ہے, یہ جو آپ کا نان اسٹک پین ہے, اب ہلکی کر دیں آج. شکر ہے ہمارا سلنڈر ٹھیک ہو گیا. Oh my God, it is the fixed. کل ہوا تھا ناظرین. اب دیکھیں نا, آپ لوگوں کے پاس سلنڈرز ہوتے ہیں نا, تو اس کا واشر ہوتا ہے. واشر کو ضرور چیک کیا کریں کہ اس میں وہ ربر کا ہوتا ہے کہ اگر وہ آگے پیچھے ہو جائے, پر ادروائز سلنڈر سسٹم از ویری گڈ, بہت زبردست ہے. تبھی جو ہے چیزیں ٹھیک ہوتی ہیں. اگر آپ تھوڑی بہت مکینکی جو ہے نا خود سیکھ لیں نا, تھوڑی سی پلمبری مکینکی, ہر کوئی کہتا ہے نا میں کیا کروں, کوئی ہے ہی نہیں ٹھیک کرنے والا, تو خود کر لیا کرے نا. وہ گوروں کو دیکھیں, وہ خود کام اپنے کرتے ہیں. ہم لوگ جو ہمیشہ کسی کے انتظار میں بیٹھے رہتے ہیں, جی الیکٹریشین آئے گا, اتنے نہیں آنا, کیونکہ آدھے زیادہ الیکٹریشین اور ہمارے یہ جو اچھے کاریگر ہیں یہ باہر کے ملکوں میں جا رہے ہیں اب. تو اب ہمیں یہ چیزیں خود ہی کرنی پڑیں گی. ہینڈ واش کر لیں ضرور. آج کل ایک اور ہی مصیبت شروع ہونے ہو گئی ہے, منکی پاکس کی. ایک چیز ختم ہوتی ہے دوسری شروع ہو جاتی ہے. سو اب آپ کو بتا دوں کہ اس میں ہم یوز کر رہے ہیں 4 سے 6 سے 7 ڈبل روٹیاں, 8 ڈبل روٹیاں. نارمل جو آپ کا ہے, میں سائڈز نہیں کاٹتی. مجھے سائڈز اس لیے پسند ہے بیکاز سائڈز کرسپی ہوتی ہیں اور وہ ضائع نہیں ہوتی. پھر اس میں ہم ونیلا, یہ ونیلا ہے, کون سا والا ہمارے پاس ہے؟ آئے ہائے, نو وے ہوزے, اسٹرابیری کا نہیں, لیکن آپ نے ونیلا کا یوز کرنا ہے اگر آپ نے شاہی ٹکڑے بنانے ہیں. کیونکہ اسٹرابیری تو بالکل ہی اس کا اتنا اسٹرانگ فلیور ہوتا ہے کہ وہ پھر شاہی ٹکڑوں کی بجائے آپ کو لگے گا کہ آپ ٹرائفل کھا رہے ہیں. تو یہ میں نہیں, اس کی جگہ میں کارن فلاور یوز کر لیتی ہوں. کارن فلاور کس طریقے سے کہ ہم دودھ میں کارن فلاور مکس کر کے اس میں چینی ڈال دیں گے تو سیم ہی, اور اس میں تھوڑا سا زردے کا رنگ آپ ڈال دیں, یا اگر آپ کے پاس زعفران ہے تو 1-2 زعفران کی مونچھیں جو ہیں وہ ڈال دیں تو وہ بیسٹ ہوگا. تھوڑے سے باریک کٹے ہوئے بادام ہیں, پستے ہیں, اور چینی ہے, اور کھوپرا ہے. اچھا کھوپرا بھی آپشنل ہے. ایکچوئل جو شاہی ٹکڑے بنتے ہیں اس کے اندر کھوپرا نہیں ڈلتا. تو یہ ہم نے اس کا کچھ اور بنا لیں گے ناظرین, کوئی بات نہیں. اس کا میں ابھی سوچ رہی ہوں کہ اس کا کچھ اور کیا بنائیں گے. سو یہ ہمارے مہمان آ جائیں گے تو میں چاہ رہی ہوں, اور یہ چاندی کے ورک ضرور یوز کریں. اچھا, اب ہم نے سب سے پہلے درمیانی آنچ پہ ہم نے شیلو فرائی کرنے اپنے ٹوسٹ, اور بسم اللہ الرحمن الرحیم اس میں میں ڈال دیتی ہوں آئل. شیلو فرائی کا مطلب ہے کہ پورا بھیگے ہوئے نہ ہو, اتنا ہو کہ یہ بس شیلو فرائی ہو. اس کو اچھی طرح پہلے گرم کریں گے, اس کے بعد اس کی آنچ کو ہلکا کر دیں گے. اب میں دیکھتی ہوں کہ ہمارے پاس کارن فلاور کدھر ہے. او یا وی ہیو کارن فلاور, کیونکہ اسٹرابیری, سوری گلداد بھائی, اسٹرابیری فلیور جو ہے نا وہ بہت, وہ لگے گا کہ پھر ہم پتہ نہیں کوئی کسٹرڈ وہ کھا رہے ہیں. خیر کوئی بات نہیں, ہمارے پاس کچن میں سب چیزیں موجود ہیں. اب یہ جو یہ واپس کیسے ڈالوں میں اس کو؟ وہ کہہ رہے ہیں بعد میں ڈال دیں گے. اوکے, بعد میں ڈال دیں گے. اب ہم نے پہلے ٹوسٹ کو فرائی کرنا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھوڑا سا یہ گرم ہو جائے. کال آپ کر سکتے ہیں 051-410-2357 پہ. ایک کالر ہیں. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. ذرا اونچا بولے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بول رہی ہیں؟ کیسی ہیں آپ؟
میں ٹھیک ٹھاک. کیسی ہیں؟ کون بات کر رہی ہیں؟ نشی خان. میں آپ کو بہت پسند کرتی ہوں بیٹا جی. اونچا کر دیں خرم بھائی. جی کیا کہہ رہی ہیں؟ کیا کہہ رہی ہیں؟ ہیلو زہرا آزاد کشمیر. او میری زہرا جب بھی تجھے معلوم نہیں، تو ابھی تک ہے سی اور میں جوان. چلی گئی زہرا. آئی تھنک وہ یہ اتنی جو تیز بارش اور بادل اور وہ ہے نا، تو بادلوں کے اندر لگتا ہے کال ڈراپ ہو گئی ہے. اچھا میں اس میں کارن فلاور ڈال رہی ہوں 2 سے 3 ٹیبل سپون، اور اس کو بعد میں مکس کریں گے. میں نے پہلے سے نکال لیا کیونکہ ناظرین برانڈ کا ڈبہ میں نے ہٹانا ہے، کیونکہ وی کانٹ شیئر دا برانڈ. ویسے تو ایک ہی برانڈ ہے کارن فلاور میں، زیادہ برانڈ ہے بھی نہیں. اچھا بسم اللہ الرحمن الرحیم. آہا خوبصورتی سے یہ تلیں گے. اب تل لیں ان کو. بہت لوگ کہتے ہیں نا تل لیں، فرائی کر لیں ان کو. اور یہ اب اس کو ہم درمیانی آنچ کر دیں گے اور یہ آرام سے ہوں گے جب تک میں یہ جو کدھر گیا کیا کریں گے. اوکے یہ پانی جو ہے یہ جگ کا ہی پانی ہے، اور اس کو میں اب نکالوں گی کیسے میں بتاتی ہوں ناظرین. کس طرح نکالیں گے اس کو؟ اس سے ہم اس بیوٹی سے نکالیں گے، اس سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ دیکھیں یہ ہم نے اس میں ڈالا. ایک دفعہ میں آپ کو نا فروٹ پنچ بنانا سکھاؤں گی. فروٹ پنچ جو کہ اتنا مزے کا ہوتا ہے کہ آپ کے گھر میں کوئی پارٹی ہے یا کوئی گیٹ ٹوگیدر ہے یا بہت سارے لوگ آنے والے، تو وہ آپ بنا کے نا اتنا ڈیلیشیس ہوتا ہے کہ بار بار آپ کو بوتلیں کولڈ ڈرنک کی بوتلیں شوتلیں نہیں کرنی پڑیں گی. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں آپ؟ میں ٹھیک ٹھاک. کون بات کر رہی ہیں؟ ثانیہ ریحان فرام لاہور. کل بھی کال کی تھی. ثانیہ ریحان فرام لاہور. کیسی ہیں ثانیہ؟ آپ خیریت سے ہیں؟ اللہ کا شکر میں ٹھیک ہوں. آپ بتائیں کیسی ہیں؟ آج بھی بہت تیز لگ رہی ہیں. ارے تھینک یو سو مچ. کیا کہنا چاہیں گی؟ میں نے آپ کے ڈریس کی پکچر بھی لے لی ہے. اس طرح میں بھی سلوں گی. مما کہہ رہی تھی. اچھا تھینک یو. اور اتنا کمفرٹیبل ہے. ایکچولی آپ نے کپڑا ایسا لینا ہے جو کاٹن نہیں، کاٹن بیسڈ نہ ہو، تھوڑا سا ریشمی جارجٹ ہو. مکس جارجٹ نہیں ہوتا، مکس جارجٹ وہ ہو. ٹھیک ہے نا؟ ٹھیک ہے. اچھا نشی خان آپ ماما کہہ رہی تھیں کہ نا آپ جو کارڈک کا کرتی ہیں نا شو، وہ بھی بہت اچھا ہے کیونکہ میرے بابا کو ہارٹ اٹیک ہوا ہوا ہے. اچھا تو ان کے لیے ہمیں کافی انفارمیشن وہاں سے مل جاتی ہے. تو آپ وہ ویکلی میرے ساتھ 2-3 دفعہ کر لیا کریں. کیا کون سا والا شو؟ کارڈک کا. کارڈک ڈاکٹر کو بلاتی ہیں نا آپ؟ جی نہیں وہ تو وہ کرتے ہیں ہمارے میجر جنرل اظہر کیانی صاحب کرتے ہیں. وہ کرتے ہیں تو وہ ایک دفعہ آتا ہے. اور میں آپ کی ریکویسٹ جو ہے یہ مینجمنٹ تک ضرور بھجوا دوں گی. مطلب وہ سن رہے ہوں گے. اس سے کافی انفارمیشن مل جاتی ہے. نہیں میرے بابا جاتے نہیں ہیں نا بالکل. دیکھیں دل کا معاملہ ہے تو دل تو بڑا ضروری وہ ہے. بالکل. اور آپ آج شاہی ٹکڑے بنا رہی ہیں، یہ میں ٹرائی کروں گی. مجھے اس طرح چیزیں پسند ہے. ویسے میں ٹرائی نہیں کرتی، ٹائم ہی نہیں ملتا، لیکن میں آج چیز لازمی ٹرائی کروں گی ضرور. اچھا آپ نے میرے پاس ذرا فلیور ڈفرینٹ تھا تو میں کارن فلاور یوز کر رہی ہوں. ویسے آپ کارن فلاور بھی کریں گے تو اتنے ہی مزے کے بنتے ہیں، لیکن اگر آپ چاہیں تو آپ جو کسٹرڈ ہے نا ونیلا کسٹرڈ وہ یوز کریں. ٹھیک ہے نا؟ کیونکہ کسٹرڈ تو دیکھو نا ونیلا کا ہی ہوتا ہے. پتہ نہیں دوسرے فلیورز جو ہے مجھے نہیں سمجھ آتی ان کی. ٹھیک ہے میں ونیلا ہی یوز کروں گی. ضرور. اور آپ کے کوسچن کا آنسر مینگو ہے. کیا ہے؟ مینگو ہے. ٹھیک ہے. اور آپ کی امی کو بھی میرا خاص سلام. ماما کہتی ہیں کہ آپ کا شو دیکھ کے مطلب مجھے بھی اب ایسا لگتا ہے کہ آپ کا شو دیکھ کے نا بندہ فریش ہو جاتا ہے. آپ کا بولنے کا اسٹائل، آپ کا جو آپ کا کنٹینٹ ہوتا ہے بہت مزے کا ہوتا ہے. تھینک یو سو مچ. اپنی امی کو بہت پیار سلام. تھینک یو سو مچ. تھینک یو. بہت شکریہ آپ کا. اللہ حافظ. اللہ حافظ. میں بھی فریش ہو جاتی ہوں ناظرین. آئی لو اٹ. آئی لو مائی شو. وہ کہتے ہیں نا آپ کو کس سے پیار ہے؟ کسی سے پیار کے بھی ہوا؟ میں نے کہا جی. کس سے ہوا؟ اپنے شو سے. تو کسی اس سے بھی ہو سکتا ہے نا. ضروری تو نہیں کہ ہر وقت انسان کے پیار میں آپ ڈوب کے جو ہے سارا وقت. ایک تو ہمارے یہاں پہ یہ بھی ہے نا کہ جب آپ کسی کے پیار میں ڈوبتے ہیں تو اتنے زیادہ ڈوب جاتے ہیں کہ پھر اپنی بھی آپ کو جو ہے نا طبیعت کا فکر نہیں ہوتی ہے. سو پلیز اپنے آپ کو مضبوط رکھیں.
مضبوط لوگ ہی آگے جاتے ہیں. یو ہیو ٹو بی ویری اسٹرانگ, چاہے آپ خاتون ہیں, آدمی ہیں, یا جو بھی ہیں, آپ لوگوں کو مضبوط رہنا چاہیے. اور مضبوطی اسی وقت آتی ہے when you are, آپ کا فیتھ جو ہے نا, آپ فیتھ جو ہے وہ آپ کا اگر کمزور نہیں ہے تو آپ دنیا میں کہیں بھی سروائیو کر سکتے ہیں, جنگل میں بھی کر سکتے ہیں, ریگستان میں بھی کر سکتے ہیں. تو اپنے آپ کو یہ ٹاسک ضرور دیا کریں کہ اگر فرض کریں آپ کے پاس گھر میں کچھ نہیں ہے کھانے کو, تو آپ کیا چیز جو ہے ایجاد یا انوینٹ کریں گے, کس طریقے سے آپ کچھ بنائیں گے. اسی طریقے سے میں جب کرتی ہوں, میں کبھی کبھی گروسریز بالکل نہیں لے کے جاتی. لوگوں نے بھرے ہوئے ہوتے ہیں نا فریج اور اپنے کیبنٹس بھرے ہوتے ہیں. میں نے یہ سیکھا, میں نے کہا یار فرض کریں کچھ نہ ہو تو آپ خود سے کیا چیز بنا سکتے ہیں. تو اس طرح آپ چیزیں نئے طریقے سے آپ جو ہے کھانے بناتے ہیں, کیونکہ آپ کے پاس کچھ چیزیں نہیں ہوتی ہیں تو آپ کہتے ہیں یار کچھ نہیں ہے, اب کیا کروں, مہمان آ گئے ہیں, فلانا ہو گیا. تو اس میں پھر آپ کی انوویشن جو ہے نا, آپ کا دماغ کا چلنا, وہ بہت میٹر کرتا ہے. تو اس طرح. اور ایک ناظرین بات میں نے آپ سے ضرور کہنی ہے, آپ کے بچے جو ہے وہ بیمار ہو رہے ہیں, ان کو کڈنی کے پرابلم ہو رہے ہیں بیکاز آپ یہ جو پیکٹ کے چپس, کل میں جب سپر مارکیٹ گئی, ایک لیڈی نے, ان کا سودا تو کم تھا, چپس سے بھرا ہوا ان کا ٹرالی تھی, اور ساتھ میں یہ پیکٹ کے جوسز. مت دیں اپنے بچوں کو بیکاز وہ جی تنگ کرتے ہیں, وہ روتے ہیں, رونے دیں ان کو کہو بیٹا ابھی نہیں لے سکتے, ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں, جو بھی آپ نے بہانہ کرنا ہے کریں, لیکن پلیز خدا را ان کو یہ پیکٹ کے چپس نہ دیں. اتنے بچوں کو اس وقت کڈنی کی پرابلمز اور ہسپتال میں پڑے ہوئے ہیں, اور آپ لوگ کتنے پریشان ہوں گے ماں باپ ہو کے کہ جی آپ کا بچہ جو ہے وہ اس کے کڈنی خدا نہ کرے اگر فیل ہو جاتی ہے تو اس کے ذمہ دار آپ ہیں, کیونکہ آپ سپر مارکیٹ میں جا کے ان کو منع نہیں کرتے. بھئی دیکھیں رونے دیں, 1 دن روئیں گے, 2 دن روئیں گے, 3 دن روئیں گے, ان کو چپس بنا کے دیں گھر میں. محنت کریں تھوڑی, ہر وقت پیکٹ کے چپس لیے, جوس دے دیے. بچوں کی اس وقت تعداد ہاسپٹلز میں کڈنی کے پرابلم میں اتنی زیادہ ہو گئی ہے کہ آپ کی سوچ ہے. تو اس لیے بی ویری کیئرفل. کبھی کبھار ٹھیک ہے, ان کو کہو نہیں بچے نہیں مل سکتا, ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں, ہم نہیں لے سکتے آپ کے لیے. جو 20 روپے کا چپس تھا وہ اس کا 30 روپے کا ہو گیا, جو 30 کا تھا وہ 40 کا ہو گیا. اتنا بڑا پھلایا ہوا ہے اس کو, اور بیچ میں 4 چپس ہوتے ہیں. تو پیسے بھی بچائیں اور بیماریاں نہ خریدیں بچوں کی ضد کی وجہ سے. دیکھیں آپ ان کے ماں باپ ہیں, وہ آپ کے ماں باپ نہیں. یو ہیو ٹو بی اسٹرن ایٹ ٹائمس. انہیں کہیں بھائی نہیں لے جا سکتے, نہیں دے رہے تمہیں چپس, جو روتے رہو بے شک 2 گھنٹے تک, رونے دے. رونا بہتر ہے بنسبت کڈنی فیلئر کے. پلیز میں آئی ہیو ٹو سے دیٹ. میں کہتی ہوں کہ نہیں میں چپ رہتی ہوں, کوئی بات نہیں ہے, نہیں کہتے, لیکن نہیں, سوری, غلط کام اگر ہو رہا ہو تو آئی ہیو ٹو سے سم تھنگ. اچھا جی آ جاتے ہیں اب اسی باتوں میں. ہمارے جو یہ دیکھ لیں ٹوسٹ ریڈی ہو گئے. ان کو آپ نے اس طریقے سے کرسپی کرنا ہے. یہ دیکھ لیں آپ, یہ میں ادھر رکھ رہی ہوں, یہ دیکھیں یہ کلر ہونا ہے اس کا, لیکن آپ نے چھوڑنے نہیں ہیں. یہ دیکھیں یہ ہو گیا. ایک ہمارے ساتھ کالر ہے, ان کو بھی شامل کرتے ہیں. ہیلو السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام, کون بول رہی ہیں؟ میں فاطمہ بات کر رہی ہوں لاہور سے. سعدیہ کیسی ہیں آپ, خیریت سے ہیں؟ فاطمہ. فاطمہ کیسی ہیں فاطمہ, آپ خیریت سے ہیں؟ جی میں بالکل ٹھیک. خوشی آپ بہت کیوٹ ہے. تھینک یو سو مچ, سو سویٹ آف یو. اور جی شو بہت اچھا چل رہا ہے آپ کا. آپ کی کوکنگ بہت زیادہ اچھی ہوتی ہے, اور ہم آپ کا کھانا دیکھتے ہیں جب بھی آتا ہے. تھینک یو بیٹا, تھینک یو سو مچ. سو کوئی چیز ٹرائی کی آپ نے؟ جی میں آپ کی ساری ریسیپیز ٹرائی کرتی ہوں. میری ماما بھی آپ کی بہت بڑی فین ہے. اچھا یار, آپ کی ماما کو بھی میرا خاص سلام اور بہت سارا پیار. وہ آپ کو دیکھتی رہتی ہے, آپ کو دیکھ کر ہی خوش ہوتی ہیں. آپ سے ہی تو ہمارا دن بنتا ہے, آپ کو دیکھ کے ہماری صبح کی شروعات ہوتی ہے, اور رونق دن گزرتا ہے پھر. تھینک یو سو مچ بیٹا, تھینکس اے لاٹ. سو یہ بتائیں کہ کیا چیز کچھ ٹرائی بھی کیا آپ نے؟ جی زیادہ تر آپ کی ریسیپیز ٹرائی کرتی ہوں. آپ نے جو بریانیاں بنانا سکھائی ہیں ہمیں, وہ بھی مجھے بہت اچھی لگتی ہیں. اچھا تھینک یو یار. اب دیکھو انشاءاللہ اور اچھی ریسیپیز لے کے اس دفعہ آؤں گی. جی آپ بہت زبردست ہیں, آپ بہت اچھا کھانا بھی بناتی ہیں, اور مجھے آپ کی کوکنگ اور آپ کا اسٹائل کافی لذیذ ہے, اور آپ کا جو پوٹینشیل ہے بہت اچھا لگتا ہے. تھینک یو, بہت شکریہ بیٹا. صبح آپ نے میری اور زیادہ خوبصورت کر دی, تھینک یو. تو یہ بتائیں آج کے سوال کا جواب. آج
मैंगो है इसका जवाब, मैंगो है सवाल। मैंगो है इसका जवाब। ओके, बिल्कुल। मैंगो इट इज देन। ठीक है, आपका जवाब नोट कर लिए। तो आपकी कोई फरमाइश? जी फरमाइशें तो आप पूरी कर देती हैं, आप भी इतनी प्यारी है, हम बस आपको ही देखते हैं। हाय, थैंक यू यार, बहुत बहुत शुक्रिया आपका प्यार मोहब्बत का, और इतनी ज़्यादा तारीफ़ों का भी शुक्रिया बहुत बहुत। ठीक है ना? आप तारीफ के लायक है। थैंक यू। अम्मी को भी बहुत सलाम, और प्रोग्राम देखती रहो, और सोशल मीडिया पे भी ज्वाइन कर लें। जो मेरा है इंस्टाग्राम है मिशी खान ऑफिशियल 2 है, जो ट्विटर है वो है मिशी खान @मिशीलिशियस। इस शो का जो फेसबुक पे है पेज, दैट इज़ द मिशी खान शो, और साथ में जो और कहाँ है भूलिए, टिकटॉक पे मिशी खान ऑफिशियल है, और मेरा यूट्यूब का चैनल भी है मिशी खान ऑफिशियल, उसको भी ज्वाइन कर लें। ठीक है ना? जी जी, मैं बिल्कुल ज्वाइन करूंगी। मैं आपकी मतलब सोशल मीडिया पर देखती भी रहती हूँ, आपको ज्वाइन भी कर लूंगी इंशाल्लाह। थैंक यू सो मच बेटा, बहुत शुक्रिया। हैव अ गुड डे, अपना ख्याल रखिए बहुत बहुत। और नाज़रीन, K2 TV की भी सारी साइट्स जो हैं, वो हमारा जो ऑफिशियल चैनल है वो आप ज्वाइन कर लें, और सब्सक्राइब भी कर लें ऑन यूट्यूब, और उसके अलावा ट्विटर पे भी K2 TV लिखेंगे तो उसको फॉलो कर लें, और इंस्टाग्राम इज़ ऑल्सो K2 TV ऑफिशियल, उधर भी आ जाएं, और हमारा जो ज़बरदस्त सा पेज है ऑन फेसबुक, उसको भी ज्वाइन कर लें जल्द अज जल्द। अब देख लें किस तरीके से मैंने फॉर्मेशन की है, ये देख लें। तिकोन काटे हैं मैंने, ठीक है ना, तिकोन काटे, और अगर आप इसको वैसे भी खाएं ना, ज़रा आवाज़ सुने ज़रा। ओहो हो माशाल्लाह। भाई मिशी खान, तुम कहाँ थी इतने दिन? मैं तो यहीं पे थी। आई लव यू मिशी खान, आई लव यू टू। खत्म होगी बात। कोई आपका रो रहा होता है ना, मुझे आज तक किसी ने आई लव यू नहीं बोला, तो अपने आप को खुद बोल लें, इसमें क्या है? इंसान अपने आप को बोले, दूसरे का वेट करे और फिर ऊपर चला जाए इंतज़ार में कि किसी ने मुझे नहीं बोला। अच्छा जी, लो एथे रख। इसके अंदर हम डालेंगे दूध, 1 लीटर के बराबर दूध डालेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसमें दूध डालेंगे और इसमें चीनी डाल देंगे, लेकिन चीनी आपने इतनी नहीं डालनी कि शुगर हो जाए। चीनी हम इसमें डालेंगे 1 लीटर में हम डालेंगे 3 बड़े हीप। बहुत ज़्यादा मीठा भी नहीं अच्छा होता। अगर आपने गुड़ शक्कर डालनी है तो आप वो भी डाल सकते हैं। 1 और ये 2 और दैट्स इट, इससे ज़्यादा नहीं। आई एम सॉरी, इससे ज़्यादा नहीं। और इसमें मैं ज़र्दे का रंग डाल रही हूँ क्योंकि हमारे पास इस वक्त जो ज़ाफ़रान है वो नहीं है। अगर आपके पास ज़ाफ़रान है तो आप ज़ाफ़रान डालें। ये इसमें डाल के आपने इसको, जो अभी इसका कलर होगा ना, ये जो आप सोच रहे होते हैं कॉर्नफ्लावर, फिर पता नहीं चलेगा। बिल्कुल देखें, बिल्कुल ऐसे ही लग रहा है जैसे आपने वनीला का वनीला फ्लेवर का वो है, कस्टर्ड है। अच्छा, अब मैं क्या करूँगी, थोड़े से बादाम पिस्ते इधर हमने डालने हैं इस तरह करके, ताकि जब आप ऊपर से महलूल डालें, मिक्सचर डालें, तो नीचे भी कुछ जाना चाहिए, वरना बेचारा नीचे वाला जिसकी किस्मत में आएगा उसमें कुछ होगा ही नहीं। थोड़े से हम बचा लेते हैं। बादाम भी इसी तरह हल्के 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 हमने इसके अंदर डाल दिए ताकि अंदर तक खूबसूरती आ जाए। थोड़ा सा खोपरा डालें कि ना डालें? खोपरा मैं खुद खा लेती हूँ नाज़रीन, खोपरा खाएं, बाल और स्किन चकास। बिस्मिल्लाह मान रही है। अभी हमने इसमें कॉर्नफ्लावर बिल्कुल नहीं डालना, एब्सोल्युटली नॉट। कितना अच्छा जुमला है ना नाज़रीन, एब्सोल्युटली नॉट। ठीक है, और उसके बाद एक कॉलर लेते, उसके बाद आपको गाना सुनाते क्योंकि इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा। सो आई वांट कि हमारे पास टाइम क्या है, टाइम मुझे एग्जैक्ट पता है, मेरी घड़ी नाज़रीन, ये फैशन की घड़ी है, बंद पड़ी हुई है। 10:11 है अभी तो बहुत टाइम है भाई। अच्छा, एक कॉलर है हमारे साथ। हेलो, अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं, कौन बात कर रही हैं? जी मैं समीना बोल रही हूँ इस्लामाबाद से। आपका प्रोग्राम मैं फर्स्ट टाइम देख रही हूँ जी जी। और बहुत ही अच्छा प्रोग्राम है, बहुत ही अच्छा। इतनी अच्छी आपने जो है वो बातें की हैं बच्चों की सेहत के हवाले से और बचत के हवाले से, महंगाई के हवाले से, कि मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि आपने बिल्कुल जो ट्रू पिक्चर एक है, हकायक पे मबनी आपका प्रोग्राम है। थैंक यू जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और आपका ड्रेस बहुत अच्छा है, आपका किचन बहुत खूबसूरत है। और मैं चूंकि आपकी रेसिपीज पहले नहीं देखी, मैंने आज फर्स्ट टाइम आपकी देखा है प्रोग्राम। अब मैं समझने का रेगुलर कॉलर बन जाऊंगी आपकी। अरे थैंक यू समीना जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका और तारीफ का। आपके किचन के पीछे जो बटरफ्लाईज हैं वो तो क्या जबरदस्त हैं, है ना? थैंक्स टू सादिया, हमारी जो डिजाइन में होती हैं वो बहुत जबरदस्त उनका टेस्ट है। आई लव इट, बहुत बहुत अच्छा लग रहा है। बहुत शुक्रिया, आपसे आइंदा भी बात रहेगी इंशाल्लाह। थैंक यू सो मच समीना जी। आज के सवाल का जवाब बता देंगी? आम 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 है, ओके जी, ठीक है, ओके, थैंक यू, अल्लाह हाफिज। थैंक यू, अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज। नाज़रीन, ये जो है ना बटरफ्लाईज, तितलियाँ, ये हमारी बड़ी प्यारी सादियाँ हैं, वो ढूंढ ढूंढ के और ऐसी यूनिक चीज़ें ढूंढ के लाती है कि मैं भी हालांकि मैं सारा वक्त इन जगहों पे फिरती रहती हूँ, लेकिन शी हैज़ गॉट अमेजिंग वेरी एस्थेटिकली साउंड लेडी। अच्छा नाज़रीन, उबलने वाला है ये। उबलने से एक उबाला आएगा ना तो हमने फिर इसमें कॉर्नफ्लावर डाल के इसको जल्दी जल्दी हिलाना है, छोड़ना नहीं है, ठीक है? अब आपको गाना सुनाते हैं ज़बरदस्त सा, सजाद अली का बारिश बार हो रही है, आप लोग भी बारिश देखें। उसके बाद वापस आएंगे तो हमारे साथ आज बहुत ज़बरदस्त जो है डेंटल सर्जन होंगे, जो कि ब्यूटी के हवाले से आपको नई टेक्निक्स बताएंगे कि अगर आपके दांत बेहतर होने हैं तो किस तरह। और एक प्यारी सी हमारे साथ जर्नलिस्ट होंगी, तो चल के सॉन्ग सुने, उसके बाद जाएंगे एक वक्फे पे, वक्फे के बाद मिलेंगे, आपने कहीं नहीं जाना। नाज़रीन वापस आ चुके हैं, लेकिन वापस हम आ गए हैं, लेकिन ये कि ट्रांसमिशन भी अगर दे दे तो बहुत ही अच्छी बात हो जाएगी। थैंक यू सो मच। खुर्रम इज़ ऑलवेज अपने टोज़ पे होता है खुर्रम, लेकिन ये कि अच्छा ये देख लें नाज़रीन, ये कंसिस्टेंसी होनी चाहिए जो हमने इसका मिक्सचर बनाया। दिस इज़ द कंसिस्टेंसी। और इसमें मैंने जो है वैसे जो वनीला कस्टर्ड है वो यूज़ होगा, लेकिन मैं क्योंकि नहीं था तो हमने कॉर्नफ्लावर और साथ में जर्दे का रंग ऐड किया। बिस्मिल्लाह माने इस तरीके से टोस्ट जो है वो आपने सेट किए। मैंने इस पर बादाम, पिस्ते और थोड़ा सा डेसिकेटेड कोकोनट जो है वो ऐड किया है डिफरेंट फ्लेवर देने के लिए। ये ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं पसंद तो बेशक आप ना डालें। बिस्मिल्लाह, इस तरह हमने पोर करना है इसके ऊपर। मिक्सचर बहुत ज़्यादा थिक नहीं होना चाहिए क्योंकि बहुत क्रिस्पी ये हैं टोस्ट हैं, तो इनको अब्जॉर्ब होना है, यानी इनको नरम होना है, तो आपने बहुत ज़्यादा मोटा थिक मिक्सचर नहीं रखना। बिस्मिल्लाह, ये इस तरीके से आप इसे पोर, फिर इसके बाद जब ये ठंडा हो तो आपने फ्रिज में रखना है और फिर उसके बाद आप सर्व कर सकते हैं। जब ये थोड़ा सा पहले रूम टेम्परेचर पे आएगा और फिर उसके बाद आप इसको सर्व करें, मज़े से खाएं। ये देखें, डबल रोटी और उससे सस्ते में आपकी एक पूरी डिश बन गई है। तो महंगाई बहुत है, तो ज़ाया भी मत करें चीज़ें और अच्छे तरीके से बनाएं। और इसके ऊपर जो रिमेनिंग हमारे थोड़े बादाम और पिस्ते रह गए, अच्छा बादाम पिस्ते भी ऑप्शनल है, नहीं है तो बेशक आप ना डालें, कोई ऐसा नहीं है कि जी किसी लोग तो वैसे भी बात करेंगे बादाम डालेंगे भी, बादाम कम थे, तो लोगों का तो आप कभी नहीं खुश कर सकते उनको। मैं तो सोचती हूँ शादियों पे जो खाने पे लोग खर्च कर रहे हैं, उफ़, मैं तो कभी ना इतने पैसे खर्च करूँ। इसीलिए बचत के लिए मैंने शादी नहीं की। ये हमने ये डाल दिए बादाम पिस्ते, दैट्स बिकॉज हम इस वक्त ऑन एयर थे और आपको डिश दिखानी थी। ये है चांदी का वर्क, बिस्मिल्लाह ने ये एक लगा दिया और ये दो लगा दिए और उसके बाद तीसरा भी लगा देते हैं। कॉल आप कर सकते हैं 051-410-2357 पे। आज का सवाल है कि फलों का बादशाह किस फल को कहते हैं? दैट्स इट। ये देख लें, तारा आपके सामने ज़बरदस्त से शाही टुकड़े जो है। शाही टुकड़े किसने, कुछ याद है किसी को?
कल किसने हमें, मैंने लिखा तो था गाजर का हलवा, सायमा, सना, पालक गोश्त, पता नहीं नाज़रीन, कुछ थी कोई लेडी जिन्होंने मुझे मैसेज किया था, बट ओके जो भी हैं आपके लिए बन चुके हैं। सोफिया सिद्दीकी ने कॉल की थी और उन्होंने कहा था शाही टुकड़ों का। आई एम सॉरी नाज़रीन, सोफिया सिद्दीकी तो हमारी गेस्ट है, तो तुम लोग क्या बोल रहे हो, मुझे कंफ्यूज कर रहे हैं उस वक्त से। ओके नाज़रीन, टेस्ट करके बता दूँ अब। ओके आई लव दैट। रू बनाए, हमारे गेस्ट भी तशरीफ ला चुके हैं, वो भी परेशान है कि ये मतलब ये हो क्या रहा है यहाँ पे। सबसे पहले मैं तारुफ कराना चाहूँगी, जर्नलिस्ट हैं, साथ में मैनेजर मीडिया रिलेशंस हैं और पहले भी आ चुकी हैं। मुझे बड़ी खुशी हुई है कि दोबारा तशरीफ लाई हैं, बहुत ही प्यारी सी सोफिया सिद्दीकी। थैंक यू सो मच। कैसी हैं सोफिया? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप सुनाएं कैसी हैं? बड़े अरसे के बाद आपसे मुलाकात हो रही है। थैंक यू सो मच। अब मुझे लगा कि आपने फरमाइश की। चलिए, आपने बना रही थी, मैंने सीख ली है शाही टुकड़े कितने बनाना। आसान है ना? बिल्कुल बहुत आसान है, मतलब हम जैसे जर्नलिस्टों को तो कम टाइम में जल्दी चीज़ बनानी होती है, तो ये बहुत अच्छी ऑप्शन है हमारे लिए। बिल्कुल थैंक यू सो मच फॉर कमिंग, बहुत शुक्रिया आपका। नाज़रीन, मेरे दूसरे मेहमान जो है उनके पास मैं खैर 1.5-2 साल पहले आए थे और मैंने इनसे कहा था कि मैं ज़रूर आऊँगी, तो इतनी मसरूफ़ होगी कि नहीं जा सकी, लेकिन अब इंशाल्लाह ज़रूर जाऊँगी। कॉस्मेटिक डेंटिस्ट है, सर्जन है एंड एंडोडेंटिस्ट भी साथ साथ हैं। डेंटिस्ट्री इज़ अ वास्ट फील्ड और दांतों पे ही आपका जो स्ट्रक्चर है ना फेस का, वो खड़ा होता है। दांत आपके गिरने शुरू होंगे और आप उनको नहीं ध्यान देंगे तो आपका फेस का स्ट्रक्चर भी ख़राब हो जाएगा। तो इसी को मद्देनज़र रखते हुए आज हमारे साथ बहुत ही ज़बरदस्त डेंटिस्ट, कॉस्मेटिक डेंटिस्ट मौजूद हैं और इनसे खूब सारी बातें करेंगे। प्यारे से डॉक्टर तारिक अकबर, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक है। वैसे कि वैसे हैं आप, 2 साल पहले आए थे ना? जी जी बिल्कुल। ये कोविड टाइम्स में आए थे? जी कोई टाइम आया था। बस ना जी, कोविड टाइम्स में ही मैंने जाना था, लेकिन फिर उसके बाद कुछ अस्पताल जाते हुए डर ही लग रहा होता था। तो वेलकम ऑन द शो, थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया आप आए। नाज़रीन, आपका भी कोई सवाल हो इन दोनों हमारे मेहमानों से तो आप कॉल कर सकते हैं 051-410-2357 पे। जी कैसी हैं आप? मैं तो बिल्कुल सोफिया? ठीक हूँ, आप बताइए कैसी हैं? आज तो काफ़ी इम्पोर्टेंट डे है। बिल्कुल, कल इनफैक्ट 3 मई को था, बिल्कुल। जर्नलिस्ट के हवाले से वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे, जो कि बहुत इम्पॉर्टेंट दिन है सहाफ़ियों के बहैसियत सहाफ़ी भी और अदरवाइज़ भी है, क्योंकि मुल्कों में जो तरक्की होती है, डेवलपमेंट होती है, वो लोगों की वजह से होती है जो उनको तनकीद कर रहे होते हैं और तनकीद करके चीज़ों की बेहतरी लाने की कोशिश कर रहे हैं। तो उसमें सबसे बड़ा जो किरदार है वो ऑब्वियसली जर्नलिज़म का और मीडिया इंडस्ट्री का है, जो मुख्तलिफ़ तरीक़ों से वो कॉमिक करके करें, अपनी राइटिंग के थ्रू करें, या कैमरे पे आके बताएं, या आप डिजिटल मीडिया के प्लेटफॉर्म से बता रहे हो। तो ये बहुत इम्पॉर्टेंट हो गया है कि सहाफ़ियों को और सहाफ़ती ज़िम्मेदारियों को निभाने वालों को, हमारे बहुत सारे कैमरामैन हैं जिनको बिल्कुल भी सोसाइटी में उस तरह जिस तरह प्रोटेक्शन मिलनी चाहिए नहीं मिलती। हमारे टीवी चैनल्स की कैमरा तो सिक्योर होते हैं, लेकिन हमारा कैमरामैन सिक्योर नहीं होता, उसकी जो है कोई इंश्योरेंस नहीं हुई होती। तो इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमें देखने की ज़रूरत है। पाकिस्तान में पर्टिकुलरली आपको पता है कि पाकिस्तान दुनिया के तीसरे बड़े मुल्क में शुमार होता है जहाँ पे जर्नलिस्टों को थ्रेट है, जर्नलिस्टों को मसाइल हैं। तो ये बहुत अलार्मिंग सिचुएशन है और इस सिचुएशन में पाकिस्तान में काम करना, फिर बहैसियत फ़ीमेल काम करना, वो एक और बहुत बड़ा चैलेंज है, बहुत बड़ा टास्क है, चैलेंज भी है। और जहाँ तक जर्नलिस्ट की बात आती है, थ्रेट की बात आती है, हमारे पाकिस्तान का एक बहुत ज़बरदस्त असासा, बिल्कुल बहुत अमेजिंग इंसान, और उनकी शायद गलती ये भी थी कि वो बहुत ज़्यादा सच बोलते थे। अरशद शरीफ साहब मरहूम, अल्लाह उनको जन्नत में जगह दे। बहुत दुख हुआ, आई थिंक ही वाज वन ऑफ द मोस्ट अमेजिंग जर्नलिस्ट जो कि देखिए मिशी, मुझे अरशद की ज़िंदगी में एक जो चीज़ नज़र आती है ना, वो कभी भी एंटी पाकिस्तान नहीं थे। अगर कोई भी उन्हें ये समझना शुरू हो जाए ना कि कोई भी सहाफ़ी वो एंटी पाकिस्तान हो सकता है कि वो किसी गवर्नमेंट के नैरेटिव को टो कर रहा हो, किसी पार्टी के नैरेटिव को शायद वो किसी जगह पर आके टो कर रहा हो, लेकिन उसकी पहली प्रायोरिटी ये होती है कि वो आवाम को एजुकेट करे। और अरशद ने पाकिस्तान के दफा को सामने रखते हुए जो प्रोग्राम्स किए, मुझे नहीं लगता कि पाकिस्तान में कोई भी ऐसा सहाफ़ी है
جس نے ارشد کے لیول کے پروگرام کیے، لیکن ارشد آج ہم میں نہیں ہے، اور اتنی تکلیف ہوتی ہے اس بات کی کہ ارشد جیسے جرنلسٹ جو صرف پاکستان کے لیے بولتے تھے، پاکستان کی بات کرتے تھے، پاکستان میں بہتری کی بات کرتے تھے، اور آخر میں آ کے تو شاید وہ اس جگہ تک پہنچ گئے تھے جہاں پہ وہ ایکسپوز کرنے پر آ گئے تھے بیسک ریزن. اور ہمارا سب سے بڑا پرابلم یہ ہے کہ ہم سب صحافی جب کوئی چیز ایکسپوز کرنے پہ آتے ہیں تو ہمیں تھریٹس ملنا شروع ہو جاتے ہیں. وہ تھریٹس آپ کو اسٹیٹ کی طرف سے بھی ملتے ہیں، اینٹی اسٹیٹ آرگنائزیشنز کی طرف سے بھی ملتے ہیں، پرائیویٹ انڈیویجولس بھی ہمیں وہ تھریٹ دے رہے ہوتے ہیں، اور اس سے اگر آگے بڑھ کے ہم پراپرٹی، لینڈ مافیا، اس طرح کے لوگ بھی تھریٹ کرنا شروع ہو جاتے ہیں. جہاں پہ آپ کسی ایسے بندے کے لیے آواز اٹھانا شروع کرتے ہیں جو ڈیزرو کرتا ہے، جس کو آپ کی مدد کی ضرورت ہے، تو آپ وہاں سے ایکسپوز ہونے لگتے ہیں اور آپ کے لیے خطرات جو ہیں وہ جنم لینا شروع ہو جاتے ہیں. بڑا دکھ ہے ویسے ناظرین. یہ المیہ ہے، اس کے اوپر تو ظاہر ہے ہر وقت ہم جھوٹ پہ کا سہارا لے کے ہمیشہ سب کچھ اچھا ہے، سب کچھ ٹھیک ہے، ڈینائل میں رہنا. تو مجھے بڑا اس پہ آج تک بہت دکھ ہے کہ وی لاسٹ اے ریئلی جیم آف اے پرسن اینڈ اے پاکستانی. مجھے تو ارشد کی، کیونکہ ارشد کی جو مسز ہیں جویریہ صدیق، شی از مائی ون آف گڈ فرینڈ، تو اس کی جب میں کیفیت دیکھتی ہوں، وہ جس ٹراما سے گزری، اس کی پوری والدہ کے ساتھ، بچوں کے ساتھ، چھوٹے چھوٹے بچے اپنے باپ کی شفقت سے محروم ہو گئے. نو ون کیئرز کہ ایسا کیا ہے کہ اگر سچ ایکسپوز کرنے پہ آپ لوگوں کو مار سکتے ہیں یا لوگ مر رہے ہیں، تو اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ہماری پالیسیز ہمیں کہاں لے کر جا رہی ہیں. کیا واقعی پاکستان میں سچ بولنے کی ضرورت نہیں ہے، یا ہم صرف یہ دکھائیں کہ سب اچھا چل رہا ہے؟ ہم تو ایون آپ خواتین کے ایشوز کے اوپر بہت زیادہ بات کریں نا، تو آپ کو ایک سیکٹ کی طرف سے، ریلیجیس سیگمنٹ کی طرف سے آپ کو تھریٹ آنا شروع ہو جاتے ہیں. آپ بچوں کے رائٹس کے اوپر بات کریں، آپ کو تھریٹس آنا شروع ہو جاتے ہیں. تو لک ایٹ اس کہ ہم کہاں پہ رہ رہے ہیں. یہ ساری چیزیں دیکھنے کے بعد ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ ہم تو اتنے زیادہ ایکسپوز ہیں کہ ہمیں نہیں پتا ہمیں کون کب کہاں پہ مار دے گا اور کیوں مار دے گا. ہمیں ایون یہ بھی نہیں پتا کہ کیا واقعی ہم جس انوائرمنٹ میں گھوم رہے ہیں یہ سارے لوگ ہمارے دوست ہی ہیں، یا ان کے سامنے بھی ہم کوئی لفظ بولیں گے تو اگلے لفظ پہ ہماری اس بات پہ پکڑ ہو جائے گی کہ ہم نے تو شاید کوئی اینٹی مسلم یا اینٹی ریلیجن ورڈ بول دیا ہے، اور اب ہم کاؤنٹیبل ہو گئے ہیں، لوگوں کے سامنے جواب دہ ہو گئے. تو اس طرح کی ساری چیزیں دیکھ کر مجھے یہ لگتا ہے پاکستان میں تو جرنلسٹ کے لیے جتنے بھی فورمز ہیں، جتنی بھی آوازیں اٹھ رہی ہیں، وہ اتنی نہیں ہیں کہ ہم ارشد جیسے لوگوں کی زندگی بچا سکیں. بالکل. تو ہمیں وہاں تک، اس لیول تک جانا ہے کہ ہم لوگوں کی زندگیاں بچا سکیں، اور صحافیوں کی زندگیاں بچا سکیں جو سچ کو ایکسپوز کر رہے ہیں. بالکل. وہ کوئی بھی یہ بڑا ضروری ہے سچ کو ایکسپوز کرنا، لیکن یہ کہ وہ بھی انسان سوچتا ہے 10 دفعہ. آپ کیا کہتے ہیں ڈاکٹر طارق اکبر ہمارے ساتھ کاسمیٹک ڈینٹ ہو گئے تھے، ایک دم شفٹ ہوگا، آپ دانتوں پہ آ جائیں گے. تو ایک تو اوبیسلی آپ کا جو پروفیشن ہے اس کے حوالے سے، لیکن ہم اس کے حوالے سے بھی آپ کا پوائنٹ آف ویو ضرور پوچھوں گی کہ کاسمیٹک ڈینٹسٹری میں کیا کیا چیز، کچھ لوگ کے دانت جو ہے ایکسیڈنٹ میں ٹوٹ سکتے ہیں، ٹوٹ جاتے ہیں. تو کیا اگر آپ کے پاس بیس نہیں ہے تو کیا ڈینچرز لگانے پڑتے ہیں؟ فرض کریں ایک انسان کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے، خدا نہ کرے کسی کا، تو اس کے دانت ٹوٹ گئے ہیں، تو آپ کے پاس بیس نہیں ہے وہ لگانے کا، وہ جو کیا کہتے ہیں انہیں، کراؤنز. تو پھر کیا اس کا کیا آپ کرتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. بالکل جس طرح آپ لوگوں نے کہا کہ اگر فار ایگزامپل ایک ہمارے پاس جو مریض آتے ہیں اسپیشلی ایکسیڈنٹ کے بعد نا، تو وہ زیادہ تر اس کنڈیشن میں آتے ہیں کہ وہ ان کی زیادہ تر دانت نکل جاتے ہیں نا، ٹوٹے ہوتے ہیں. تو پھر ہمارے پاس جس طرح آپ لوگوں نے بولا ہمارے پاس فکس کا آپشن نہیں ہوتا، تو پھر ہمیں مجبوراً ڈینچر کی طرف جاتے ہیں نا. ڈینچر وہی دانت ہوتے ہیں جو جس کو ہم ریموو کر لیتے ہیں، مطلب کھانے کے ٹائم یا دن کے ٹائم یوز کرتے ہیں، رات کو ہم اس کو نکال کے کسی برتن وغیرہ میں رکھ کے اور صبح دوبارہ جس طرح ہمارے جو بزرگ لوگ استعمال کرتے ہیں نا، کیونکہ ہمارے پاس نہیں ہوتا. لیکن پھر ہمارے پاس یہ ہوتا ہے کہ ہم مریض کو آپشن دے دیں. کبھی کبھار ایسے بھی پیشنٹ آتے ہیں کہ ضروری نہیں کہ اس کے دانت ٹوٹ جائے، ہو سکتے ایک دانت ٹوٹ جائے. زیادہ تر مریض ایسے آتے ہیں ایکسیڈنٹ میں، جو بائک وغیرہ ایکسیڈنٹ جس کی سامنے والے دانتوں کا مسئلہ ہوتا ہے، پیچھے والے دانت ٹھیک ہوتے ہیں لیکن سامنے بھی اس طرح ہوتے ہیں کہ وہ ہاف فریکچر ہو جاتے ہیں. اس کے بعد پھر ہم مریضوں کو آپشن دیتے، زیادہ تر پھر ہم مریضوں کو آپشن دیتے، لیکن پھر کچھ مریض ایسے ہوتے ہیں
کہ وہ کہتے کہ ہم اس کو بچا نہیں سکتا فائنینشلی وجہ سے یا کوئی اور وجہ سے, یا کچھ مریض چاہتے ہیں کہ ٹائم کی وجہ سے, تو پھر ہم ان دانتوں کو ایکسٹریکشن کی طرف جاتے, اس دانتوں کو نکال دیتے اور اس کی جگہ پھر ہم لگا لیں یا فکس کی طرف جاتے یا ڈینچر. لیکن جو سیویئر ایکسیڈنٹ ہوتے اس میں زیادہ تر جو دانت وہ ختم ہو جائے تو پھر ہمیں زیادہ تر ڈینچر کی طرف جانا پڑتا ہے. ڈاکٹر صاحب اب ایسا کوئی ٹیکنالوجی نہیں ہے کہ ظاہر ہے وہ گمز ہوتے ہیں نا, اس کے اوپر کوئی سپورٹ نہیں ہوتی کہ آپ کوئی دانت اس میں فکس کریں, لیکن کوئی آنے والے دنوں میں ہوگا ایسا کہ آپ کو ڈینچر اتارنے کے بجائے ایسا ہوگا کہ وہ لگ جائے پورے دانت؟ بالکل, ٹیکنالوجی آج بھی ہے, امپلانٹس اس طرح ہے. امپلانٹس یہ ہے کہ ہم مہنگے ہوتے ہیں بہت مہنگے. بات یہ ہے کہ ہم جب پیشنٹ کو بات سٹارٹ کر لے تو وہ آن دا اسپاٹ اس کو کہتے ہیں نہیں وہ افورڈ نہیں کر سکتے نا. ڈاکٹر صاحب یہ والا جو کیس میں ایک امپلانٹ کہاں سے پرائس شروع ہوتی ہے؟ امپلانٹ اگر ہم انسٹیٹیوٹ کی طرف جائیں, ایک ہاسپٹل کی طرف جہاں پر ہم ٹیچنگ انسٹیٹیوٹ ہے, بچوں کو پڑھاتے ہیں نا, وہاں کے ریٹس کم ہے, تو وہاں پر تقریباً 60,000 ایک دانت, اور کلینکس میں تقریباً 140 سے 2 lakhs تک پر ٹوتھ امپلانٹ کا آتا ہے. جو اگر فرض کریں پورے جو ڈینچر والی سچویشن ہے اس میں 2 لاکھ کا دانت آئے گا؟ نہیں, اگر بالکل کسی کے دانت نہیں تو ایٹ لیسٹ 6 دانت لگائیں گے, پھر اس کے اوپر دانت آئیں گے, مطلب 6 دانتوں کا سپورٹ لیں گے. یہ میں نے اب بتا دیا, ایک دانت کا کاسٹ بتا دیا. ڈاکٹر صاحب آج سے مہنگائی سے پہلے کم تھا؟ اتنا نہیں تھا, تقریباً پہلے اگر میں 2 سال پہلے چلا جاؤں, 2 سے 3 سال, تو وہی تقریباً 45-50 کے درمیان تھا. اصل میں امپلانٹ کاسٹلی ہے, ٹائٹینیم ہوتے اور زیادہ تر یہ باہر سے آتے ہیں, ترکش ہوتے ہیں, سوئٹزرلینڈ, UK کی. ابھی تو ہمارے پاکستان کی بھی ہے, لیکن پھر بھی ٹائٹینیم میں اگر بہت بھی کم کریں گے تو ہاسپٹل میں 60 تک اور کلینکس میں تو لاکھ سے سٹارٹ ہو جاتے ہیں امپلانٹ. ناظرین اس لیے کہتے ہیں کہ دانتوں کی پہلے سے کیئر کریں تاکہ آپ کو پھر جب بل پڑے گا تو پھر کافی, اور پاکستان پھر بھی بہت چیپر ہے, چیپر بہت زیادہ. ہمارے پاس زیادہ تر پیشنٹ آتے باہر سے, وہ کہتے ہم باہر سے آئے, اپنا ٹریٹمنٹ بھی کریں, فیملی سے بھی ملے, اس کے بعد بھی جو وہاں پر اس کو بجٹ دیا تو کہتے پھر بھی ہمیں بچت ہو گئی, کیونکہ تقریباً اگر باہر آپ UK امریکہ میں تو ایک ہی روٹ کینال تقریباً 7-8 لاکھ روپے لگ جاتے ہیں نا. روٹ کینال پہ اسے کراؤن صحیح ہے, تو یہاں پر وہ آ کے وہ 20-25 ہزار کی روٹ کینال کرتے ہیں, 20-25 ہزار کی کراؤن کرنے کے بعد 50 ہزار میں فیملی سے بھی مل جاتے ہیں, اور پھر اسکیلنگ بھی کر کے واپس بھی چلے جاتے ہیں. تو پاکستان ایز کمپیئر ٹو ادر کنٹری پھر بھی یہاں سے مطلب ریٹس بہت اچھے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب آپ کا انسٹاگرام اور اس کے اوپر کیا کس نام سے؟ ڈاکٹر طارق اکبر کے نام سے؟ ڈاکٹر طارق اکبر سے میرا انسٹاگرام بھی ہے اور فیس بک بھی ہے. اوکے. اور میں مارننگ میں اسلامک انٹرنیشنل ڈینٹل ہاسپٹل میں جاب کرتا ہوں, اور ایوننگ میں فیٹ 3 میں میرا سیٹ اپ ہے RY ڈینٹل سرجن کے نام سے. RY ڈینٹل سرجن کے نام سے. تو آپ کا اپنا سیٹ اپ ہے؟ بس اپنا ہے, مطلب مل کے بھی کرتے ہیں نا 3-4 ڈاکٹر؟ دوستوں کے ساتھ ہمارا اکٹھے ہم نے بنایا ہوا ہے, 2 سال ہو گئے, لیکن الحمدللہ اچھا جا رہا ہے. تو اب لوگ تھوڑے کانشیس ہو گئے ہیں دانتوں کے حوالے سے؟ اب تھوڑے سے اویئرنیس لوگوں میں آئے, پہلے اتنی نہیں تھے. اب لوگ یہ ہے کہ پہلے تو ہمارے پاس زیادہ تر وہی پیشنٹ آتے جو بالکل تکلیف میں تھے یا تو سویلنگ تھی یا درد وغیرہ. اب اللہ کا شکر ہے کہ ایسے لوگ بھی آتے ہیں, اگر کسی مریض کے ساتھ 1-2 اور پہ لوگ آتے تو کہ ڈاکٹر صاحب ہماری بھی چیک اپ کرے کہ ہمیں کس چیز کی ضرورت تھی, پہلی چیز نہیں تھی. تو اب ایز کمپیئر ٹو پہلے حالات کے مطابق بھی تھوڑی سی اویئرنیس آئی, جو اچھی بات ہے. اور میرے خیال میں اگر ہم انیشیل سٹیج میں کیئر کریں اور ٹریٹمنٹ کریں تو ہو جاتے ہیں, لیکن جب ایک ایسے سٹیج پہ پہنچ جاتے تو پھر ہمیں فائنینشلی بھی پرابلمز ہوں گے, اور پھر یہ ہے کہ مریض کے لیے پرابلم ہوتے ہیں, تو پھر الٹیمیٹلی ہمیں ایکسٹریکشن کی طرف جانا پڑتا ہے, جو اچھی چیز نہیں ہے. تو الحمدللہ پہلے سے بہت بہتر ہے, لوگوں میں اویئرنیس آ گئی ہے. زبردست. ناظرین آپ کا کوئی سوال ہے ریگارڈنگ آپ کے دانت تو آپ کال کر سکتے ہیں 051-410-2357 پہ. آج کا سوال ہے کہ وہ کون سا پھل ہے جسے پھلوں کا بادشاہ کہتے ہیں؟ کتنا آسان سوال ہے, بہت سوچیں. آسان ہے. آپ میں تو نے guess کر سکتی ہوں, 1 منٹ میں اس پھل کے کلر کے کپڑے بھی اچھا جویریہ, یہ آج کا دن بھی کچھ امپورٹنٹ لگ رہا ہے کیونکہ آج میرے خیال میں کوئی ہمارے اب میں گھما پھرا کے بول رہی ہوں, آج عمران خان صاحب کی وہ بھی ہے, پیشی بھی ہے. بالکل. تو اس کے حوالے سے کیا فرض کریں آپ, ظاہر جرنلسٹ وہاں پہ ہوں گے, بالکل, آئی تھنک لاسٹ ٹائم تھیں. جی بالکل. اوکے. اس کے حوالے سے جب آج آئی تھنک کافی ساری چیزیں جرنلسٹ کے حوالے سے بھی آئی ہیں کہ ان کی جو ہیئرنگ ہوگی تو اس میں ان کو بھی انسٹرکشنز ہیں کہ پتہ نہیں وہ اندر نہیں جا سکتے, کارڈز لے کر آئیں, کارڈز کے بغیر نہیں جا سکتے, اسپیشل پاسز بنے ہوتے ہیں. آپ کب سے ہیں جرنلزم میں؟ یہ پہلے اتنے زیادہ روک
थाम होती थी किसी की पेशी के ऊपर? मुझे नहीं लगता। इसका मैं आपको प्रोसीजर बता देती हूँ। जनरली ये होता है कि जिस तरह जो सुप्रीम कोर्ट के रिपोर्टर हैं उनके पास सुप्रीम कोर्ट की तरफ से एक पास इशू किया गया होता है, और कोई बड़ी हेयरिंग होती है तो स्पेशल पासेस बनते हैं वहाँ पे जाने के लिए। इसी तरह हाई कोर्ट्स में भी है नॉर्मली, मगर क्योंकि यूँ होता है कि बहुत सारे जर्नलिस्ट जो कोर्ट रिपोर्टर नहीं भी होते, इस तरह का जब ओकेजन आता है तो उनकी ड्यूटी वहाँ पे लग जाती है। और हम पिछले 2-3 केसेस में हम देख चुके हैं कि जब कभी इमरान खान साहब आए तो हमने एक दफ़ा देखा कि कुछ जर्नलिस्टों को पुलिस वालों ने मारा, ज़ख्मी हुए, हॉस्पिटल गए। इसी तरह एक और 2 दफ़ा ये इस तरह के इंसिडेंट हो चुके हैं। तो ये जो इम्पॉर्टेंट दिन है उन दिनों में सहाफ़ियों के ऊपर ज़िम्मेदारी थोड़ी सी ज़्यादा हो जाती है, और जब वो कोर्ट में जाते हैं या किसी भी सेंसिटिव इमारत जैसे पार्लियामेंट में जाने की कोशिश करते हैं और उनके पास पार्लियामेंट के पासेस नहीं होते, तो ये एक इशू बनता है। नॉर्मली जितने भी जर्नलिस्टिक ऑर्गेनाइजेशन है वो अपने रिपोर्टर्स को कार्ड भी देते हैं और स्पेशल एंट्री पासेस भी उनके बने हुए होते हैं। इन दैट केस के नहीं बना होता है तो उनके लिए एक चैलेंज होता है। वो रिपोर्टर जो काफ़ी अरसे तक फील्ड में ना रहें, वो दोबारा से फील्ड में अचानक से उनकी किसी मेजर असाइनमेंट पे ड्यूटी लग जाए, उन्हें बड़े थ्रेट भी फेस करना पड़ते हैं। सबसे पहले जो उनको थ्रेट लाइन होती है वो पुलिस की तरफ से होती है, जैसे हमने पिछले वाले इंसिडेंट में देखा था। अच्छा, कहने इसलिए मैं पूछ रही थी क्योंकि मुझे याद है आज से कई साल तो नहीं, 4-5-6 साल पहले, सॉरी आपका गिर गया वो 4-5 साल पहले मैं एयरपोर्ट जा रही थी इसी कश्मीर हाईवे से, तो जुडिशल कॉम्प्लेक्स के सामने से ज़ाहिर आपको गुजरना पड़ता है, तो तब नवाज शरीफ साहब का कोई पेशी थी या कुछ था जिसमें बहुत लोग थे। जी बिल्कुल ऐसे उनके ज़ाहिर है नाज़रीन, एक लीडर जो है अपनी हेयरिंग पे जाएगा तो उसके सपोर्टर्स तो होंगे, तो वो थे, तो वहाँ पे कोई पुलिस नहीं थी। मैं बस रश बहुत था, मैंने कहा हो यार मेरी फ़्लाइट ना कहीं हो जाए, तो उस वक्त मेरा इतना इंटरेस्ट नहीं था पॉलिटिक्स में, तो उस वक्त मैंने देखा था, लेकिन उस वक्त कोई पुलिस नहीं थी, मतलब आराम से। ऐसा नहीं है, मैंने इस दफ़ा कुछ बहुत ज़्यादा वो जब नवाज शरीफ साहब भी आते थे ना कोर्ट में हियरिंग के लिए, जुडिशियल कॉम्प्लेक्स में आते थे, तो आई स्टिल रिमेंबर कि उनके साथ सपोर्टर्स भी आते थे और पुलिस की ड्यूटीज भी लगती थी, स्पेशल रूट प्लान वो सपोर्टर्स को मारते पीटते नहीं थे। एग्जैक्टली, एक तो सपोर्टर बहुत कम होते थे। दिस इज द मेजर इशू जो इस वक्त डेवलप हो रहा है, वो ये कि इमरान खान साहब की शायद फैन फॉलोइंग बहुत ज़्यादा है, तो वो जब कभी भी निकलते हैं, वो बाहर निकलते हैं, तो उनके लिए बहुत ज़्यादा तादाद में लोग आ जाते हैं, उनके सपोर्टर, और परहैप्स लोगों को ऐसे लगता है कि उनको पीटीआई के साथ खड़ा होना चाहिए। ये फेम पिछली गवर्नमेंट में पिछले वज़ीर-ए-आज़म को नहीं मिला। तो ये हमारा इस वक्त एक बहुत बड़ा चैलेंज है, जिसकी वजह से अब हमें ये वाला थ्रेट फेस करना पड़ता है कि आप सहाफ़ी होते हैं, आप 10 जगह पे अपना कार्ड दिखाते हैं, फिर भी आपको एंट्री नहीं मिलती। लेट्स सपोज आपको एंट्री मिल जाती है, तो एक और चैलेंज होता है कि आपको हर एक को बताना पड़ता है कि आप सहाफ़ी हैं तो आप आगे जाएंगे, क्योंकि नॉर्मली जो फील्ड में सहाफ़ी है उसकी उम्र 25 साल से लेकर 40 साल के दरमियान वाली है। अच्छा। तो और यही वो एज है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फॉलोअर्स की है, और इमरान खान साहब जब आते हैं वो ढेर सारे फॉलोअर्स के साथ आते हैं, तो ये वाला इशू हो जाता है। अब क्योंकि नवाज शरीफ साहब को अगर मैं क्लियरली बताऊं, उनकी सारी समातें मैंने कवर की, तो उनके साथ इतनी बड़ी तादाद में सपोर्टर और एमएनए सपोर्टर होंगे, मे बी ज़रा ओल्डर एज के होंगे। नहीं, एक्चुअली सपोर्टर्स कम आते थे, ज़्यादातर पॉलिटिशियंस ही होते थे, एमएनएस होते थे जो उनके साथ आ रहे होते थे। यूथ और ये नहीं था, इमरान खान साहब के यूथ लेने के लिए यूथ होना जरूरी है, यूथफुल होना जरूरी है। सॉरी डॉक्टर तारिक अकबर, आप चले दांतों पे तो बात होती है, आप पॉलिटिक्स में भी पूछ रहे हैं डॉक्टर साहब। मजा आता है ना आजकल तो हर मजा है। जरा क्या आपका क्या ख्याल है? बस इसमें कोई शक नहीं कि इमरान खान एक अच्छा लीडर है और ज़्यादा चाहने वाले उसके आजकल यूथ है। अगर वो आप जर्नलिस्ट की तरफ जाए, हमारे डॉक्टर फील्ड में भी आ जाए तो लोग उसको पसंद करते हैं। मैं बजाते खुद इमरान खान को पसंद कर लेता हूँ, लेकिन बाकी उनके साथ जो लोग उनको मैं पसंद नहीं करता। इमरान खान पर्सनली मुझे वो बंदा पसंद है, अच्छा बंदा है, लेकिन उनके साथ जो लोग हैं इनको इतना मैं पसंद नहीं करता। बस नाज़रीन ये कहते हैं ना बैड कंपनी हो जाती है। हाँ, तो ये चीज़ होती है। देखिए मुझे लगता है कि जब आप उस पेडेस्टल पे होते हैं तो आप कितने लोगों को चेक कर सकते हैं, लेकिन आपकी किस्मत अच्छी कि अगर आपके साथ लोग अच्छे हो जाएं, जिस तरह एक अच्छे इंसान के साथ बुरी कंपनियां, बुरे दोस्त जो है वो अगर मिल जाएं तो वो क्या करे बेचारा। बट अ पर्सन इज नोन बाय द कंपनी ही कीप्स। सो जवेरिया की हमारे पास एक शोरील है, आपकी क्यों नहीं है शोरील हमारे पास? मैम सोफिया, मैंने क्या कहा?
अच्छा सॉरी, माफ कीजिएगा, It's सॉरी। okay. नहीं, जवेरिया भी हमारी दोस्त है, मेरी वो कॉमन Twitter पे फ्रेंड मेरे होने की साथ वजह है, से आ वो गई, ऐसे दैट्स क्या- व्हाई। इसको कहते हैं कवर अप नाज़रीन। चल के देखते हैं इनकी शोरी लो, फिर वापस आते हैं। नाज़रीन वापस आ चुके हैं, ज़बरदस्त इनकी आपने पहाड़ों पे चल फिर रही हैं, उसके हवाले से भी पूछेंगे, लेकिन उससे पहले मैं पूछना चाहूँ, हमारे साथ कॉलर हैं? ओके नाज़रीन, आप कॉल कर सकते हैं, सॉरी कॉल ड्रॉप हो गई, 05141023357 पे। डॉक्टर तारिक अकबर, देखें बच्चों की भी ज़ाहिर है पीडियाट्रिक डेंटिस्ट्री होती है, उसके हवाले से बताएं कि आजकल बच्चों के दांतों के हाल क्या हो रहा है? बिल्कुल, आजकल बच्चों के दांतों के बहुत ज़्यादा इश्यूज़ हैं। मेरे ख़्याल में जितने भी ज़्यादातर हमारे पास पेशेंट आते हैं उसमें ज़्यादातर बच्चे होते हैं। उनको सबसे ज़्यादा मसला ये है कि आजकल बच्चे मीठा वगैरह बहुत खाते हैं और ब्रश वगैरह नहीं करते ना, घर वालों को ब्रश क्यों नहीं करते? माँ बाप आप लोग ब्रश करना तो बताएं उनको। अच्छा इतना सा बच्चा होगा, उसको कहें जाओ बेटा ब्रश करो, उसको क्या पता, आपको खड़े होकर करवाना है ब्रश उसको। नहीं, बल्कि स्टार्ट में माँ बाप को इनिशियल उनको करना चाहिए, क्योंकि बच्चों को पता नहीं होता, तो इनिशियल 2 से 3 साल, कम से कम 4 साल तक अगर पेरेंट्स को चाहे कि वो ब्रश सॉरी, करो। आजकल के माँ बाप को बहुत शौक है शादियां करके बच्चे पैदा करने का, लेकिन वो ख्याल नहीं रखना जानते। उसके बाद उनको किटी पार्टीज में भी जाना है, कुछ नहीं सिखा रहे होते, बेचारा वो बच्चा ज़ाहिर है फिर इधर उधर देख के उसको क्या आएगा। यूट्यूब Sorry, पर माफ कार्टून कीजिएगा। देखकर क्या आ सकता है? एग्जैक्टली। अच्छा और क्या कह रहे हैं डॉक्टर बस साहब? ये है कि थोड़ा सा शरारत करते हैं तो कहते हैं जैसे ये मीठा खाए, चॉकलेट्स खाए ना, लेकिन ये नहीं कहते कि सफाई का ख्याल रखे। हाँ। और फिर हमारे पास जब बच्चे आते हैं तो उनसे ज़्यादा टेंशन उसके पेरेंट्स को होते हैं जब वो तकलीफ में होते हैं, क्योंकि बड़े तो फिर भी बता सकते हैं कि इस दान में दर्द है ये, और बच्चे जब हमारे पास आते हैं वो सिर्फ रोते हैं ना, तो फिर वो पेरेंट्स को उससे ज़्यादा तकलीफ होती है, तो फिर उनका इलाज करना भी मुश्किल होते हैं। तो ज़्यादातर हम बच्चों का जो इलाज करते हैं वो जनरल एनेस्थीसिया में करते हैं। जनरल एनेस्थीसिया, क्योंकि बच्चे कोऑपरेट नहीं करते, 90% बच्चे जो है ना वो जनरल एनेस्थीसिया की तरफ, तो वो फिर कॉस्टली भी है और टाइम भी है, और कभी कभार पेरेंट्स को टेंशन भी होता है कि आप हमारे बच्चे को बेहोश ना करें, चलिए डॉक्टर साहब मेडिसिन वगैरह से हम गुजारा कर लेंगे ना। तो मेरे ख्याल में अगर हम थोड़ा सा केयर करें, उनके ओरल हाइजीन का ख्याल रखें, तो फिर ये नौबत नहीं आएगी कि हम जनरल एनेस्थीसिया की तरफ जाए और हम उस तरफ जाए ना। तो और दूसरी बात है कि जो आजकल एक और हमारे जहन में है कि चलो दूध के दांते गिर जाएंगे, ये भी गलत कॉन्सेप्ट है। अच्छा। अगर हमारे दूध के दान भी तकरीबन समझे कि 8 साल तक होते हैं ना, तो 8 साल तक बच्चा तकलीफ तो बर्दाश्त नहीं कर सकते। और एक और चीज़ जो स्पेशली यहाँ पर तो फिर भी ठीक है, लेकिन ये पेरिफ्रीज वगैरह में होते हैं कि जब बच्चे जाते हैं डेंटिस्ट के पास, या डेंटिस्ट तो फिर भी, लेकिन जो डेंटल क्वेक्स होते हैं, क्वैक्स, उनके पास जाते हैं, वो कह रही है तो दूध के दांत थे बगैर एक्सरे के, बगैर एग्जामिन वगैरह की उससे निकाल देते हैं, तो फिर जो हमारे परमानेंट दांत आते हैं वो टेढ़े हो जाते हैं उनकी पोजीशन, क्योंकि वो एक टाइम से पहले आप दांत को नहीं निकाल सकते, हमने इसलिए दांत को रिस्टोर करना होता है ना। तो मैं कम से कम पेरेंट्स को कहते हैं कि अगर आपने अपने बच्चों को लेके जाना है तो एटलीस्ट क्वालिफाइड डॉक्टर के पास लेके जाए, बजाय कि आप किसी कम पैसों के लिए किसी टेक्नीशियन या हाइजीनिस्ट का सहारा ले, तो फिर वो आपके फ्यूचर में बहुत मसले करते हैं। तो कम से कम ओरल हाइजीन का ख्याल रखें, और खुदा न खास्ता इस तरह मसले तो क्वालिफाइड डॉक्टर के पास विजिट करें, तो इंशाल्लाह बड़ी हद तक इसमें कमी आ सकती है। और नाज़रीन वो जो लिखा होता है ना, ये जो सदर बाज़ार और इधर उधर चीनी दंतान साज या वो फुटपाथ पे बैठे होते हैं प्लास लेके जो काम करते हैं, प्लीज़ इधर से गलत अनहाइजीनिक डेंटिस्ट्री करवाएंगे तो आपको HIV भी लग सकती है, आपको बहुत सारी और हेपेटाइटिस भी हो सकता है, क्योंकि वहाँ की सुइयाँ जो हैं वो एक ही इंसान पे, क्योंकि थोड़ा सा ब्लीडिंग गम्स में हो तो उससे आपको HIV हो सकती है। तो हमेशा मुस्तनद डेंटिस्ट के पास जाएं, थोड़े ज़्यादा पैसे खर्च कर लें, कुछ नहीं होता। कपड़ों पे भी तो आप लोग इतने खर्च करते हैं। लेट मी ऐड समथिंग ऑन इट कि अभी आपने पिछले दिनों फिगर्स देखे होंगे कि इस्लामाबाद में HIV के जो रेट्स हैं वो कितने ज़्यादा बढ़ गए हैं। मुझे ऐसे लगता है कि जब हम छोटे थे तो हम एक ऐड देखते होते थे जिसमें बार बार, थैंक यू सो मच, जिसमें बार बार दिखाया जाता था और बताया जाता था कि जो है आप क्विक्स के पास जाने से अवॉइड करें, नाई के पास जाएं, बार्बर के पास जाएं तो नए ब्लेड्स का इस्तेमाल करें, और इस तरह की बहुत सारे ऐसे इन्फॉर्मेटिव आपको पता है ये जो नाई होते हैं इनके जो ब्लेड्स हैं एक ही बंदे पे वो कितने लोगों पे वो यूज कर रहे होते हैं, ऊपर स्प्रे करके ना आपको। सो अभी ये जो नंबर इस्लामाबाद के आ रहे हैं, मे बी उसकी एक रीजन प्रोस्टिट्यूशन हो सकती है, लेकिन जो बहुत बड़ा रीजन है, मुझे ऐसे लगता है हर जगह पे पॉलर है, हम पॉलर्स में जाते हैं, बाल बनवाते हैं,
نیلز کٹنگ کرواتے ہیں اور کٹ شرٹ لگ جاتے ہیں, ہم خیال نہیں کرتے, تو مے بی اٹ از این ادر ریزن جس کے اوپر ہمیں بات کرنے کی ضرورت ہے. میں آپ کو بتا دوں, یہ جو پارلرز ہیں ادھر آپ پیڈیکیور جب کرواتے ہیں, مینیکیور کرواتے ہیں, تو وہ جو کٹر ہوتا ہے جس سے کیوٹیکل کٹر ہے, جب یہ زور زور سے کاٹ رہی ہوتی ہے وہاں سے بلڈ نکلتا ہے, یہ اس کو سپرے نہیں, بہت سارے پارلرز جو ہیں جو صرف پیسے کمانے کے لیے ہیں, وہ لوگ کیوٹیکلز کٹ کرتے ہیں, وہ ایڑیوں کو اس سے بلیڈ سے جی بڑے اسموتھ ہو جائے گی, پلیز مت کروائیں کیونکہ ان چیزوں سے بھی ایچ آئی وی ہوتی ہے. جی بالکل, اور گھر میں اپنی انسٹرومنٹ استعمال کریں, 10 منٹ لگائیں. اتنے سوچتے ہیں کہ آپ نائیوں کے بیٹھے ہوتے ہیں, آپ بالکل ایسے شیو کر سکتے گھر میں. بھائی کیا خیال ہے آپ کا؟ صحیح بات ہے. وہ میلہ میں اچھے سے جواب دے سکتے ہیں. بالکل, آج کل ہمارے معاشرے میں جو ہیپیٹائٹس سی ہے اور بی, جی یہ ویسے بلڈ کے تھرو ٹرانسفر ہوتے ہیں نا, تو اس کی جو ایک بڑی سی وجہ ہے وہ ڈینٹسٹ بھی ہے. So what about the ڈینٹسٹ بھی ہے, مطلب ڈینٹسٹ یہ ہے, میں اس ٹیکنیشین کی طرف اور کویکس, کیونکہ جب ہم پیشنٹ کرتے ہیں تو اس کے بعد ہم اپنے انسٹرومنٹ کو پراپر اسٹیرلائز کرتے ہیں. ظاہر ہے آپ ہماری ان کی ایک مشین ہوتے ہیں, ایک ٹمپریچر ہوتے ہیں, اس کے بعد جب وہ کرتے ہیں تو مائکرو آرگنزم, بیکٹیریا, وائرس وغیرہ مر جاتے ہیں. وہی کیونکہ, اور اگر فار ایگزامپل آپ کے پاس ہیپیٹائٹس کا پیشنٹ آئے تو پہلے ہم ہسٹری لیتے ہیں, کوالیفائڈ ڈاکٹر ہسٹری لیتے ہیں. اگر اس کو ہیپیٹائٹس کا پیشنٹ ہے تو وہ بھی ہمارے طرح انسان ہے, یہ نہیں کہ ہم کہیں گے آپ واپس چلے جاؤ. ہم تھوڑا سا کیئر کریں گے, ڈبل ماسک, ڈبل گلوز, تھوڑا سا پروٹیکشن وہ کر کے نا پھر اس کا علاج کر لیتے ہیں. اور وہ انسٹرومنٹ پھر ہم پراپر طریقے سے ڈبل اسٹیرلائز کرتے ہیں جو اس ہیپیٹائٹس سی والے پیشنٹ کی, اور اس کے بعد ہم یونٹ وغیرہ کو کلیئر کرتے ہیں نا. ادھر تو یہ ہے کہ ایک انسٹرومنٹ ہے, آپ پہ بھی استعمال کی, دوسرے پہ, میں ہیپیٹائٹس کا پیشنٹ ہوں, میرے انسٹرومنٹ کسی اور کی, میرے سے ہیپیٹائٹس دوسرے کو لگ گیا. اور میں کہتا ہوں اس میں صرف مریضوں کا نہیں, اگر آپ نے ہیپیٹائٹس کی انسٹرومنٹ استعمال کی تو وہ انسٹرومنٹ آپ کو بھی لگ گئے تو آپ کو بھی ہو سکتا ہے. تو ضروری نہیں کہ صرف مریض کو. تو ہیپیٹائٹس کا اگر آپ اسٹیرلائزیشن نہ کریں, پراپر پروٹوکول, تو مریض کو تو لگ جائے لیکن ڈاکٹر کو بھی خطرہ ہے. تو کم از کم ایٹ لیسٹ مریض کا حق بنتے ہے کہ وہ ڈاکٹر سے پوچھ سکتے ہیں, ڈاکٹر صاحب آپ کی اسٹیرلائزیشن کا کیا سسٹم ہے. دیکھ بھی سکتے ہیں, ہم مریضوں کو کہتے ہیں اگر آپ نے دیکھنا ہے تو موسٹ ویلکم آ جائے ہمارے. اور دوسرے ہے کہ وہ چاہیے کہ وہ کم از کم ایٹ لیسٹ پیشنٹ کے سامنے انسٹرومنٹ پاؤچ سے کھول لے کہ کم از کم نیو انسٹرومنٹ ہے یا کسی کی یوز انسٹرومنٹ تو نہیں ہے. تو یہ پیشنٹ کا رائٹ ہے, وہ پوچھ سکتے ہیں کیونکہ اس سے ہیپیٹائٹس وغیرہ بہت لگ سکتا ہے. اور مجھے لگتا ہے کہ پیشنٹس کو بھی آ کے ڈاکٹر کو بتانا چاہیے کہ وہ کبھی انہیں ہیپیٹائٹس بالکل نہیں چھپانا چاہیے, یہ غلط اس طرح بات کے ہے. کوئی ہم آپ نے سندھ والی اسٹوری دیکھی ہوگی, کیونکہ میں ایز اے جرنلسٹ اس کے اوپر خود کام کر رہی تھی. سندھ میں 732 کیسز رجسٹر ہوئے 2019 میں ایچ آئی وی پازیٹیو کے. وٹ ایگزیکٹلی ہیپن, ڈاکٹر سے جو ٹریٹمنٹ لے رہے تھے وہاں ڈاکٹر سے سرکولیٹ کر رہا تھا, اور ایک پوری کمیونٹی ایچ آئی وی پازیٹیو ہو گئی. سوچے, اور آپ کو پتہ ہے یہ, اگر آپ کو پتہ نہیں ہے کہ آپ کو ایچ آئی وی ہے اور آپ کی شادی ہوتی ہے تو آپ کے میاں کو یا بیوی کو بھی لگ سکتا ہے, آگے جو بچہ پیدا ہوگا وہ بھی ایچ آئی وی پازیٹیو ہوگا. تو پلیز اس چیز کا کیئر کریں. آپ لوگ ہوائی فائرنگ کر رہے ہوتے ہیں, کچھ یوٹوپیا میں رہتے ہیں نا, نہیں ایسا تو ہو نہیں سکتا. شادی کی ایکسائٹمنٹ اپنی جگہ, ٹیسٹ اور اس طرح کی چیزوں پہ جائیں. اور آپ لوگوں کی شادیاں جو ہوتی ہیں, جو آپ رشتے آتے ہیں, پلیز اپنے ٹیسٹ کروا کے شادیاں کریں. بالکل, یہ نہیں کہ آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اتنا کوئی آج کل پیارا نہیں ہے جو کہ جس کی کوئی دوست یا جس کا کوئی وہ نہ رہا ہو. ہر طرح کوئی اتنا پیارا نہیں ہے. چھپے الفاظ میں ہم یہی بتا سکتے ہیں. ادروائز ہماری سوسائٹی میں بہت ساری ایسی چیزیں انول ہے جو ہو رہی ہیں اور بہت کامن ہو رہی ہیں. اندازہ نہیں ہے کہ ہماری سوسائٹی میں جو پستی ہے وہ کتنی حد تک آ چکی ہے, کہ آپ کو اندازہ ہی نہیں ہے, کیونکہ آپ لوگ ڈینائل میں رہتے ہیں نا کہ نہیں ایسا تو ہو نہیں سکتا, ہم نہیں کر سکتے. میں بھی آپ اپنے گھر والوں کے سامنے نہ کر رہے ہو, چھپ کے ضرور کر رہے ہوں گے. سو جو ہماری سوسائٹی, دیکھیں ہم سب انسان ہیں, ہم کوئی نعوذ باللہ کوئی ایسا نہیں ہے, ہم سب انسان ہیں, سب غلطیاں کرتے ہیں. لیکن آپ کو میں اب جب بھی پیڈیکیور مینیکیور کراتی ہوں, میں نے ان کو سختی سے منع کیا ہوا ہے اگر کبھی کراؤں کہ آپ کیوٹیکلز نہ کٹ کریں یا وہ بلیڈ سے مت کریں پلیز. نہیں بڑا اچھا ہو جائے گا, نہیں کریں. سو لرن ٹو سے نو, آپ منع کریں ان کو کہ یار نہیں کریں گے. اور اچھے مستند ڈینٹسٹ جس طرح ڈاکٹر طارق اکبر ہے ان کے پاس آپ جائیں, دانت نکلوائیں یا لگوائیں, جو بھی ہے اچھی جگہ پہ جائیں. بالکل, جہاں پہ آپ کی صحت محفوظ ہو, آپ کا فیوچر محفوظ ہو. کم گو ہیں بڑے ویسے, شرما ہاں مجھے بھی ایسے لگ رہا ہے. اب 2 پڑھے ہوئے ہیں اور ڈاکٹر میں بس آپ لوگ کی سن رہا ہوں. جرنلسٹ ڈاکٹر ویری سویٹ ہے. نہیں ڈاکٹر صاحب نہیں, میں کچھ نہیں کہوں گی. کیا ہے؟ اچھا
क्यों लग रहा है डॉक्टर साहब को कि मैं कुछ कह सकती हूँ? क्यों बताया ना जर्नलिस्ट डॉक्टर बैठे आप हुए लोग हैं। के बस डिस्कशन में सुन रहा हूँ। नहीं आप बीच में वो करे ना जिस तरह बाकी लोग बीच में घुसते करे ना आप मेरी तरह के, ऐसी मैं भी ऐसी मैं नहीं। बताएं डॉक्टर साहब, कुछ तो बताएं। बस ठीक है, वो पॉलिटिक्स के बारे में आप लोग कह रहे थे, मैंने पहले भी बता दिया। नहीं पहले पॉलिटिक्स को छोड़ें, अच्छा। अपने बारे में बताएं। इसके अलावा देखिए डेंटिस्ट्री Okay, तो आप healthy करते हैं, activities पे। फिल्में देखने का, कोई एंटरटेन होने का, हाउ डू यू रिलैक्स, म्यूजिक सुनते हैं, ड्राइव पे जाते हैं, खाना पीना, क्या है आपका शौक? बिल्कुल, डेंटिस्ट्री के साथ साथ मैं वगैरह वॉक वगैरह करता हूँ, रनिंग एक्सरसाइज। बाकी ये कि मैं बेसिकली बिलोंग करता हूँ दीर से, लोअर दीर। दीर नाज़रीन बड़ी प्यारी जगह दीर। तो ये है कि हर सैटरडे को मेरा उधर दीर में भी क्लिनिक है, उधर डॉक्टर तारिक के नाम से। डॉक्टर तारिक, सॉरी, यहाँ के दांतों में और दीर के जो पेशेंट हैं उनके दांतों में क्या फ़र्क है? जल्दी बहुत बताओ। फ़र्क है। क्या? ये है कि एक तो वहाँ के लोग के दांत माशाल्लाह हेल्दी है, क्योंकि इतना केयर नहीं करते, इसके बावजूद हेल्दी होते हैं, लेकिन अवेयरनेस कम है। वहाँ पर यह है कि मैं दीर में बिलोंग करता हूँ, तो हमारे सिर्फ दीर में इस टाइम वो मैं कैलकुलेशन ले रहा था तो 41 डेंटल क्वेक्स काम कर रहे हैं सिर्फ दीर में, लोअर दीर में 41, सही है। और इसके अलावा तकरीबन आप समझे कि हम डेंटिस्ट बहुत कम है, जर्नलिस्टिक स्टोरी है। ठीक है, डेंटिस्ट बहुत कम है। मैं सैटरडे को जाता हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह पेशेंट वेट करते हैं एक हफ्ते से कि डॉक्टर साहब आ रहे हैं, क्योंकि पता है अभी लोगों में थोड़ी सी अवेयरनेस आए। और जब भी हमारे पास पेशेंट आते, किन से काम कीजिए, फला बंदे से, वो डॉक्टर नहीं उसने बता दिए ये। और इतने केसेस ख़राब किए होते हैं, हेपेटाइटिस के पेशेंट आते, ओरल कैंसर के पेशेंट आते, ऐसे ऐसे पेशेंट आते जिनकी उम्र 15-20 साल होती, उनके सब दांत निकालते अपने पैसों के लिए ना। तो यहाँ के और दीर की डेंटिस्ट में फ़र्क है, लेकिन ये है कि हफ्ता इतवार उधर जाते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह ये है कि अभी जितना हमसे हो सके तो लोग अभी अवेयरनेस आ गई। बाकी ये है कि लोग जब रिलैक्स होने के लिए जाते हैं तो किसी नॉर्दर्न एरियाज़ वगैरह में, तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा इलाका इतने प्यारे है कि जब हफ्ते को जाते हैं तो हमारा वैसे वो हो जाते, तो पूरा जो थकावट होती है इस्लामाबाद की वीक की वो ख़त्म हो जाती है। ज़बरदस्त। और ये इन्होंने कहा ना कि वहाँ के दांतों की हालत उनकी बेहतर इसलिए कि वो डायरेक्ट खाना खाते हैं, हमारी तरह आइसक्रीम, हाँ, ये चीज़ें कोला, ये वो नहीं पीते ना रेगुलर, वो कोल्ड ड्रिंक्स सीधा अवॉइड हाँ, करते ये हैं। बिल्कुल खाना वो- खाते हैं बस, उसके अलावा नहीं, नहीं। वहाँ के ज़बरदस्त, लोग के दांत निकालने में जितना टाइम लगता है ना, यहाँ तो बस आराम से कर दिए तो निकल गया। आय, आय। वहाँ तो प्रॉपर आपको उनके साथ जो है ना कुश्ती करनी पड़ती है। दैट्स वहाँ वंडरफुल मजबूत कि इतने मजबूत होते हैं उनके हाँ दांत। देखिए, सो शहर में रहने का एक बड़ा नुकसान ये भी है, मैंने ऑर्गेनिक लाइफ लीड करते हैं ना, हम तो आर्टिफिशियल लाइफ लीड कर रहे हैं। होना है जहाँ पे लाइफ हेल्दी हो, एटलीस्ट आपके दांत शायद हेल्दी रहे। अच्छा जवेरिया, अब हमारे पास टाइम बिल्कुल शॉर्ट रह गया, सोफिया? सिर्फ मुझे जल्दी से बताएं कि आपका अफगानिस्तान में भी आपका ओके, रहा एज अ experience? जर्नलिस्ट पीस एम्बेसडर के तौर पे मैं अफगानिस्तान जाती रही, मगर तालिबान के आने से पहले की स्टोरीज हैं। सो उसमें हमने बहुत ज़्यादा काम किया अफगानिस्तान में डेवलपमेंट पे, अफगानिस्तान की यूथ पर। एंड नाउ आई एम गोइंग टू लॉन्च माई ऑन प्रोजेक्ट अबाउट द यूथ ऑफ पाकिस्तान, जिसमें हम कोशिश करेंगे कि यूथ के जो मुख्तलिफ इशूज़ हैं उनके ऊपर उनको खुल के बताया जाए, उनको अवेयर किया जाए, और डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर हम एक इसके ऊपर काम करने जा रहे हैं। अफगानिस्तान का एक्सपीरियंस बहुत अच्छा था मिश्री, अच्छा। मेरा जितना भी रहा है, क्योंकि मैं 5-6 बार अफगानिस्तान गई हूँ। तालिबान के आने के बाद अभी तक हम दोबारा वो प्रोजेक्ट अपने नहीं शुरू कर सके, लेकिन उसमें हमारी जो अफगानिस्तान के यूथ के साथ बाउंडिंग है वो इतनी ज़्यादा हुई कि अच्छा। अभी तक वो लोग अफगानिस्तान से पाकिस्तान आते हैं, क्योंकि अब तो आपको पता है कि पाकिस्तान जो अफगानी बाहर जाना चाहते हैं उन्हें पाकिस्तान से फ़्लाइट्स मिलती हैं। सो जब भी मेरे वो सारे फ्रेंड्स पाकिस्तान आते हैं, हम मिलते हैं, बहुत अच्छा लगता है, बहुत अच्छी हमारी फ्रेंडशिप डेवलप हुई है, और इससे दोनों मुल्कों के रिलेशंस, और डेफिनेटली वो जो एक कन्फ्यूजन है ना कि पाकिस्तानी खत्म होता अफगानी अच्छे नहीं हैं या पाकिस्तानी अच्छे नहीं हैं, वो बहुत हद तक ख़त्म हो रही है। ज़बरदस्त ज़बरदस्त। नाज़रीन, वक्त ख़त्म हो गया, एक तस्वीर खींच लें। थैंक यू सो मच। थैंक यू। डॉक्टर अकबर से आप जो है डॉक्टर तारिक अकबर जो है इंस्टाग्राम पे आप जा सकते हैं, इनका आईडी है, उसमें इनबॉक्स कर सकते हैं। आपका सोफिया सिद्दीकी के सोफिया नाम से सिद्दीकी। सोशल मीडिया के तमाम प्लेटफॉर्म्स पे मौजूद है। तमाम प्लेटफॉर्म्स, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच फॉर योर लव एंड प्यार And एंड आप thanks लोगों for की this, बातें। डॉक्टर तारिक, इस दफ़ा मैं आ जाती हूँ, इंशाल्लाह। क्योंकि नाज़ी मुझे क्लीनिंग करवानी है, तो मैंने कहा डॉक्टर साहब इधर एफेट में ही होते हैं, तो टाइमिंग आपके क्या है क्लिनिक के? 4 to 8 4 to 8, एनी टाइम मोस्ट वेलकम। 4 से 8, 4 से और फिर उससे पहले आप पढ़ाते हैं? मैं पढ़ाता हूँ। ओके, लवली। नाज़ी,
ہوپ فلی آج کا شو آپ کو پسند آیا. کوشش ہوتی ہے کہ انفارمیشن کے ساتھ ساتھ تھوڑی سی چٹ چیٹ ہو, تھوڑا سا ہیومر ہو. سو آئی ہوپ اپنا آپ لوگ خیال رکھیں گے اور جو باتیں ہم نے کی ان کو سیریسلی لیں گے جو سیریس لینے والی ہیں. تو انشاءاللہ آج کا شو رات میں ریپیٹ میں 10:30 بجے دیکھنا نہ بھولیے گا. باقی کل انشاءاللہ میں آپ سے ملوں گی صبح 9:30 بجے. تھینک یو سو مچ, آپ کا شکریہ. تھینک یو سو مچ. ناظرین جب بھی دو گیسٹ بیٹھے ہوتے ہیں ایک سے میں ملتی ہوں نا اور دوسرے ایک سے دیکھ رہے ہوتے ہیں یہ کیا ہے, یہ تو چیٹنگ ہے. چیٹنگ اچھی ہے. اپنا خیال رکھیں, گھر والوں کا خیال رکھیں. بہت شکریہ آپ کا طارق اکبر. Thank you so much. ٹیک کیئر, اللہ حافظ. مل کے کہتے ہیں پاکستان زندہ باد.